बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे सब देखने वालों को इन नावल की पर खुशामदीद। हमारा नावल पहली मोहब्बत एक धोखा की आज है छठी किस्त और बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छी स्टोरी है। यह बहुत एंजॉय करने वाले आप लोग। आज यहाँ पे हमारी स्टोरी के अगले पार्ट में क्या होने वाले हैं, माविया जिस लड़की को लाइक करते हैं उसका रिश्ता लेके जाएंगे, देखेंगे क्या हो रहा है, हाँ होगी ना होगी क्या होगा। तो चलिए यहाँ से आगे देखते हैं। अल्लाह हाफिज, यहाँ तक हो गया था, यहाँ से आगे करते हैं ठीक है। अल्लाह हाफिज, ख्याल रखना अपना और परेशान न होना जी। अच्छा, बादल ने कॉल काट कर मावी को कॉल की। पहली बार कॉल रिसीव होगी, क्या बात है, लगते है फोन पर ही नजरें जमाए बैठे हो। अब ऐसी भी बात नहीं, सेल हाथ में था तो इसलिए रिसीव होगी। चलो मान लेते हैं भाई कि आपको जॉब का इंतजार बिल्कुल नहीं। करो तंग बाजला, तुम्हारी भी वक्त आएगा। धमकी दे रहे हैं मुझे? अब अभी तो आपको बहुत काम करवाने हैं मुझसे। तो अब अगर बाबा मेरी क्या मजाल को तुम्हें धमकी दूं? हम इस दुनिया में बस आपसे और अदृश्य की धमकियां सुनने ही तो आए हैं। बादल ने जोर से केक मारा। हाँ तो गलती आपकी है, क्यों चढ़ा रखा है आपने इसको सर पर? क्या करूं, वो जिगरी दोस्त है। तुम प्यारी बहना। ओ वो कौन? मनाहिल, बादल ने हंसते हुए कहा। इन्होंने तो अभी तक जवाब नहीं दिया तो क्या बोलूं, क्या है वो? हाय मेरे प्यारा भाई, इतना उदास है तू? कल ही इसकी बारात लेकर चलते हैं। मजाक नहीं करो बादला, सही जवाब दो, बताओ मजाक कौन कर रहे हैं? सच्चे ही बोल रही हूँ। मनाहिल की तरफ से हाँ है। कल क्लासेस के बाद आपने और मैंने इसकी घर रिश्ता लेके जाने हैं, इसकी अम्मी से बात करने, फिर देखते हैं इनका क्या जवाब होता है। हाय अल्लाह, एक और जवाब का इंतजार। अगर उन्होंने इनकार कर दिया तो अल्लाह से अच्छी की उम्मीद रखें भाई, और दुआ करो आज की रात पूरी हो। अपने गुनाहों की माफी मांग लो और जिन बुरे कामों में अदृश का साथ दिया है इसके लिए भी ऐसा ना हो कि किसी मासूम की बदवा लग जाए। बाजरा तुम डराओ नहीं, कम अज कम मुझे तो अल्लाह ताला जानते हैं मैं मनाहिल के अलावा कभी किसी लड़की के बारे में ऐसा सोचा भी नहीं। अच्छा तो क्या आदर्श भी चले गया कल साथ? नहीं, इसे तो प्लीज बताना भी नहीं। क्यों? इसे मनाहिल पसंद नहीं आएगी कि तुझे वो क्या है खूबसूरत लगी, इसका मजाक उड़ाता। इसलिए मैं नहीं चाहता कि शादी से इससे रिश्ते के बारे में पहले पता चले। ये सही आपकी मजे मुझे क्या दोस्त आपके है, पर मुझे इसकी सोच पर हैरत हुई। पता नहीं मुझे पसंद करता भी है या ऐसे ही बोलते हैं। आधा तुम इसकी मोहब्बत पर भरोसा रखो, इसकी आंखों में तुम्हारे लिए सच्ची मोहब्बत देखी है मैंने, किसी और के लिए इसको पागल होते नहीं देखा। ये तो वक्त ही बताएगा कितनी सच्ची मोहब्बत करते हैं मुझसे, ये सिर्फ इसका पागलपन है। तुम बदगुमान नहीं हो बादला, इसे तुम्हारे लिए बहुत बदली है। चल ठीक है, कल मिलते हैं। बिस्मिल किचन में दाखिल होते हुए ऐसा करो किचन की जगह यहाँ मैरिज ब्यूरो खोल दो। बाबा को सहारा होगा, तुम्हारी यूनिवर्सिटी की फीस भी निकल आएगी और मेरी एकेडमी की फीस भी दे दोगी। रिश्ते भी ढूंढने की जरूरत नहीं, लड़के वैसे भी यूनी भाभी बनने ही आती हैं। हाथ लगे हाथ तुम्हारे लिए भी रिश्ता आ ही जाएगा। शट अप बेस्मा, जब तुम्हारे पेट खाली होते हैं ना तो मुंह से फजूल ही बातें निकलती हैं। हाँ तो और क्या, पिछले 1 घंटे से खाने का इंतजार कर रही हूँ, चूहों ने मेरे पेट में रेस्ट लगाई हुई है। भूख से बुरा हाल है, तुम यहाँ अपने मुंह बोले भाई का रिश्ता तय करने लगी हो। इसमें चुप कर किसी की बातें सुनना बहुत बुरी बात है। 10 मिनट में खाना लाने वाली थी और तुम 1 घंटे के बाद तुम्हें देखने आई तो मैडम कप्पे लगा रही हैं, ऊपर से इल्जाम भी लगा दिए। वाह वाह भाई वाह। अच्छा जाकर बैठो, हुई 5 मिनट में रोटी डाल कर देती हूँ। मिनट बोल रही हो तो 5 मिनट आ जाना चाहिए, छठा मिनट नहीं होना पाए। ठीक है जाओ, अब मेरी जान छोड़ो, बाजरा ने हंसते हुए कहा। दूसरे दिन क्लासेस के बाद बादल ने जल्दी जल्दी निकलने की कोशिश की तो सामने से आदर्श ने घेर लिया। क्या बात है, काफी जल्दी में हो? हाँ मुझे जाना है जरा एक जगह। अच्छा, आजकल बहुत मसरूफ हो गई है? हाँ इम्तहानात की वजह से काफी मसरूफियात है। हाँ तभी तो 1 घंटा फोन मसरूफ रहती है। अगर तुम कल की बात कर रहे हो तो मैं अपने दोस्त के साथ बात कर रही थी। जान सकता हूँ कौन सी दोस्त? नहीं तुम्हें इसे नहीं जानते, फिर कभी बताऊंगी आदर्श। अच्छा आज मैं काफी लेट हो रही हूँ। ठीक है, मनी है तुम्हारी मर्जी है तुम्हारी। आदर्श ने सामने से हटे हुए बादलों को जाने का रास्ता दिया। आदर्श के दिमाग में गुस्से की एक लहर गई कि इसकी हिम्मत कैसे हुई इसकी नजरअंदाज करने की। कोई और होती तो ऐसे ऐसे ही बताता, लेकिन बादल के सामने वह जाने क्यों इतना बेबस महसूस करता था। लेकिन बादला बगैर किसी बात की परवाह किए वहां से निकल गई। आज माहम ने ऑफ किया था इसलिए वह अकेले ही बस स्टॉप पर आई थी, जहाँ से प्लान के मुताबिक माविया ने इसे पिक करना था। इधर आदर्श माविया को ढूंढने लगा तो पता चला वो भी जा चुका है। उससे मैं अपने घर चला गया। बस स्टॉप से माविया ने बादलों को पिक किया और मनाहिल के घर की तरफ गाड़ी दौड़ा दी। मुश्किल से 20 मिनट तक सफर तय किया कि माविया के फोन पर आदर्श की कॉल आने लगी। माविया ने फोन जेब से निकालकर डैशबोर्ड पर रख दिया। बेल मुसलसल बज रही थी। क्या हुआ, कॉल क्यों नहीं उठा रही? किसकी कॉल है? आदर्श की। ओह अच्छा, वैसे उठा लें कॉल जनाब की, आज बड़े गुस्से में थे। कल फोन कर रहे थे तो
फ़ोन मसरूफ़ मिला आप लोगों से बात करने की वजह से। फिर बैटरी ख़त्म होने का फ़ोन बंद हो गया और मैं ऐसे ही चार्ज पे लगाकर सो गई। यूँ कल ही हमारी बात नहीं तो जनाब को शक हो रहा है मुझ पर। माविया ने एक ज़ोरदार कहक मारा। वाक़ई इस हद तक वो तुम में दिलचस्पी रखते हैं, सुनकर अच्छा लगा। बेचारी लड़की को बदवाएं लगी हैं जिनको जानबूझकर तंग करता था। वो कितने कितने दिन उनकी कॉल रिसीव नहीं करता था। सही सुबह इसके साथ सही हुआ इसके साथ। कल मैं ऐसे ही अफसोस कर रही थी। दोनों केक लगाकर से कॉल दोबारा आने लगी। मावी ने बाजलों को खामोश रहने का इशारा किया। कॉल स्पीकर पर कर ली। कहाँ मर गया था? कॉल क्यों नहीं रिसीव की? आदर्श ने बरस पड़ा। ट्रैफिक में फंसा हूँ। तुझे बताया तो था गाँव जाऊंगा आज। हाँ तो मिलकर जाता तो क्या मैं लटक जाता तेरे साथ? गुस्सा किस बात पे है ये बता। इधर की बातें न कर। किस बात पर नहीं होगा? एक ही तो है मेरा दिमाग खराब करने वाली और खून जलाने वाली। कौन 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 कर रहा है? वही तेरी प्यारी बहना वालदा जी। पता नहीं क्या होता है इसको, जब देखो मैडम का मूड ऑफ ही रहते हैं जैसे आई कहेंगी शहजादी साहिबा। आदर्श की बातें सुनकर बादल की आंखें खैरियत से फैल गई और मावी की हंसी नहीं रुक रही थी। आदर्श तू कैसी बातें कर लेके बैठ गया? बादल ने सुन ली ना तो सोचना तू ने क्या कहा होगा। हाँ तो इसे बताएगा कौन? अगर तूने ऐसे सोचा भी ना तो मेरे हाथ से जाया हो जाएगा। अरे नहीं मेरे भाई, मेरी क्या जान, इसे कुछ बताऊं? लेकिन सच में तुझे बताऊं माविया, अगर इसको ये सब कुछ पता चल जाए ना तो यही कहेगी मैं जानती थी तुम ऐसी हो। सारी बातें और मोहब्बत में तुम्हारी फिल्मी है वगैरह वगैरह। फादर ने नरेश की बात की तस्दीक करते हुए कहा, उंगली का इशारा किया। यार पता नहीं क्यों वो मुझ पर भरोसा नहीं करती। दूसरी लड़कियों को देख देख जान देती हूँ मुझ पर आंख बंद करके मेरी बातों में एतबार करती, और कमबख्त दिल जिससे एतबार को चाहता है वही भरोसा नहीं करती। कर ले ये एतबार, तेरा दिल तेरी मोहब्बत का उसी वक्त तो दे देगा। वक्त ही तो दे रहा हूँ, चल मैं तो इससे बाद में बात करता हूँ। ये कहकर मावी ने फोन बंद कर दिया। वो लोग मुनाहिर के घर के करीब पहुंच गए थे। घर से थोड़ी दूर गाड़ी रोक ली। जब ही बादल ने उतरने लगी मावी ने पीछे से बात दी, पहले मेरी बात तो सुन लो बाजाची बोले। देखो अगर वो लोग कुछ भी गलत बोले तो तुम्हें सुनने की जरूरत नहीं है। इन्हें बोल देना हमें रिश्ते नहीं करना और चली आना। लेकिन भाई वो ऐसे क्यों बोलेंगे? मैं अपने भाई का रिश्ता जोड़ने जा रही हूँ। मुझे अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है कि जवाब हाँ में ही होगा। बस आप कुछ नहीं सोचो। अच्छा ये बताएं कि कोई अंगूठी या कड़ा वगैरह लाए हैं रिश्ता पक्का करने के लिए? और मैं तो कुछ नहीं ले सका, लेकिन मेरे पास एक अंगूठी है। इस सामने डैशबोर्ड पर से चीजें इधर उधर करते हुए कहा। एक महमल की डब्बी से सोने की अंगूठी निकालते हुए बताया, ये मेरी अम्मा की आखिरी निशानी है जो इनकी बहू ये पहना देना। अच्छा। बादरा ने मावी के हाथ से अंगूठी लेते हुए कहा, माशाल्लाह अंगूठी तो बहुत प्यारी है, अल्लाह ताला पहनना नसीब करे। ये कहते हुए बादरा मनाही के घर की तरफ बढ़ गई। इसे बहुत अजीब लगा, लेकिन क्या करती, जिम्मेदारी जो ली थी निभानी जो थी। डोर बेल बजने पर दरवाजा खोल दिया गया। सामने मनाहल खड़ी थी। इस्लाम दुआ के बाद बाजला मनाहल के गले लगी और बहुत दुआएं दी। मनाहल ने बाजला को अपनी अम्मी के पास ले जाकर बैठाया। खुद किचन में मसरूफ होगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है बेटा आपका? बाजला अफरीदी। कल मिलने में कोई मुश्किल तो नहीं हुई? नहीं आंटी, घर आराम से मिल गया जी। हाँ अच्छा जी। मनाहल को कब से जानती हैं? काफी टाइम से। क्यों मिलना चाहती थी आप बेटा मुझसे? आंटी जब से मेरी मनाहल के साथ दोस्ती है तब से वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। इस दोस्ती को रिश्ते में तब्दील करना चाहती हूँ और मनाहल को अपनी भाभी बनाना चाहती हूँ, अगर आप राजी हों। क्या काम करते हैं आपके भाई? इनका अपना कारोबार है, जमीन जायदाद है गांव में, लेकिन खुद यहाँ घर लेके रहते हैं। माँ बाप नहीं है। अच्छा शादी में कहाँ रहेंगे? यही शहर में? इन्हें खुद भी शहर में ही रहना पसंद है। भाई की कोई फोटो लाई है? नहीं, भाई भी आए हैं साथ। अगर आप मिलना चाहती हैं तो वे बुलवा लेती हूँ। हाँ क्यों नहीं, ये तो अच्छी बात है। आज मेरे बेटे की भी छुट्टी है, वो भी मिल लेगा। हाँ जी क्यों नहीं, जरूर जरूर। बादरा ने हाँ में हाँ मिलाई। मैं अभी जाकर लेकर आती हूँ। बादरा फौरन उठने लगी। बेटा आप क्यों जाओगी? मेरे बेटा बुला कर ले आएगा। नाहिल जाओ भाई को बोलो बाहर से तुम्हारे दोस्त के भाई को बुला लाएं। जी अच्छा मैं। मनाहिल माँ के हुक्म मिलते ही फौरन चली गई। इतनी देर में बादरा मैसेज टाइप करके माविया को भेज चुकी थी कि होने वाले साले साहब आपको लेने आ रहे हैं, तैयार रहना। बादरा का मैसेज भेजते माविया अलर्ट होकर बैठ गया। जैसे ही मनाहिल के भाई ने आकर कहा, आपको अम्मी अंदर बुला रही हैं, मावी ने तेज से चलने शुरू किया। इसके वास्ते ही जा रहा था उड़कर पहुंच जाए। कमरे में दाखिल होती ही मावी ने इस्लाम किया। फिर रस्मी दुआ सलाम के बाद मनाहिल की अम्मी असल मुद्दे पे आई। जितनी देर में माविया तक आए तब तक बादला अपने भाई की तमाम तफसीलें मनाहिल की अम्मी की कोशिश गुजार चुकी थी। शादी के बाद लड़की को कहाँ रखा गया, गाँव को नहीं लेकर जाएगा? मनाहिल की अम्मी अब सब सवाल माविया से किए। नहीं नहीं आंटी, मैं खुद यहीं शहर में रहता हूँ और मनाहिल को साथ ही रखूंगा। वैसे तो बेटा ये शोहरों का हक होता है कि इसे कहीं भी लेकर रख ले, लेकिन मेरी ये इकलौती बेटी है, वो मेरी तबीयत भी खराब रहती है। इतनी दूर चलेगी तो कैसे देख पाऊंगी? बस इसीलिए ख्याल से बोला। आंटी मेरा तो सारा कारोबार यही है कि वालिदैन के इंतकाल के बाद से मैं यहीं शहर में रहायश पजीर हूँ।
گاؤں میں میرا خود کا دل نہیں لگتا، بس چاچو اور ان کے خاندان سے ملنے چلے جاتا ہوں کبھی کبھی۔ منال تو یہی شہر میں رہے گی، آپ بھلے مجھ سے لکھوا لیں۔ نہیں بیٹا، تم نے بول دیا اتنے ہی کافی ہے، گاؤں میں شادی وغیرہ تو نہیں رکھی؟ نہیں بالکل نہیں، ماوی نے پریشان سے لہجے میں جواب دیا۔ بیٹا پریشان نہ ہو، یہ سوال تو بس رسمی کارروائی ہے اور دل کی تسلی ہے۔ آنٹی آپ چاہیں تو میں یہاں گاؤں گھر کی اور آفس ایڈریس لے لیں اور جسے چاہیں پتہ کر لیں، انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ بیٹا جب رشتہ کرتے ہو تو لڑکی والوں کی ہر طرح سے معلومات لینی چاہیے، ہم اپنے جگر کے ٹکڑے کو ہم دوسروں کے حوالے کرنے جا رہے ہوتے ہیں، اور یہ سب کچھ مناہل کے بھائی کو بتا دینا، وہ دیکھ لیں گے۔ جی جی بالکل آنٹی، معاویہ اور بازا نے ایک ساتھ کہا۔ مناہل کی امی مسکرا دی۔ بھائی مجھے تو لڑکا پسند ہے، اور جو میری پسندگی میں وہی میرے بچوں کی بھی پسند ہوگی۔ جی بالکل امی جان، مناہل کے بھائی نے ماں کی ہاں میں ہاں ملائی۔ آنٹی اگر آپ اجازت دیں میں چھوٹی سی رسم کرنا چاہتی ہوں تاکہ رشتہ پکا ہو جائے۔ کافی دیر سے خاموش بیٹھی بادلہ خط بول پڑی۔ بادلہ کی بات سن کر معاویہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ بادلہ نے آنکھوں میں بائی کو تسلی دی۔ ہاں ہاں بیٹا ضرور، کیوں نہیں، جاؤ مناہل کو بلا کر لاؤ۔ انہوں نے اپنے بیٹے کی طرف اشارہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد مناہل سامنے صوفے پہ بیٹھی، معاویہ کا دل اچھل اچھل کر حرکت میں آ رہا تھا۔ اسے یہ سب خواب لگ رہا تھا، ایسے مسور جیسے ابھی آنکھ کھلے گی سامنے سے سارا منظر غائب ہو جائے گا۔ یہی حال مناہل کا بھی تھا، اور آتا شرم و حیا سے نظریں جھکائے وہ سرخ ہو رہی تھی۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، جب اپنے من پسند شخص کو ہم سفر بنانا پڑے تو وہ جذبات اور احساسات ناقابل بیان ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کی محبت کو منزل مل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر محبت کرنے والے کی منزل نکاح ہو۔ بادل نے معاویہ کی طرف سے انگوٹھی بنا کر رشتہ پکا کیا اور سب کو منہ میٹھا کروایا۔ بادل نے مناہل کو بہت ساری دعائیں دی۔ معاویہ اور مناہل دل سے بادل کے شکر گزار تھے۔ منگنی کی متصل رسم کا مناہل نے امی کے نے معاویہ سے بادلہ کے بارے میں پوچھنے لگی۔ بیٹا تم بہن کا رشتہ ہو گیا ہے یا نہیں؟ معاویہ کی بات سن کر ہی ہوش اڑ گئے۔ اس اچانک آفت اور سوچ میں پڑ گئی۔ آنٹی آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ معاویہ نے پلٹ کے ان سے سوال کیا۔ بیٹا میں اپنے بیٹے کے لیے لڑکی تلاش میں ہوں، اس لیے پوچھا۔ ماشاءاللہ سے تمہاری بہن بہت پیاری اور سمجھدار ہے، اس لیے پوچھا۔ یوں بھی مجھے بیٹی مل جائے گی، بادلہ کا رشتہ تو میرے دوست کے ساتھ طے ہو چکا ہے، اب ایسا تو نہیں ہو سکتا؟ اچھا بیٹا نصیب اچھا کرے۔ معاویہ کی بات سن کر بادلہ نے گھور کر معاویہ کو دیکھا۔ بہت مبارک ہو بادلہ، ابھی آپ کو مناہل نے مبارکباد پیش کی۔ شکریہ بادلہ، بس اتنا ہی کہہ پائی۔ پھر دونوں مناہل کے گھر سے رخصت ہو گئے۔ بادلہ نے گاڑی میں بیٹھتے ہی پہلے سوال کیا۔ آپ نے اندر جھوٹ کیوں بولا؟ نہیں تو تم کیا چاہتی تھی، منگنی کے دوسرے دن ہی قتل کر دیا جاؤ؟ تم نہیں جانتی کیا بارات لے کر بھی آؤں؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں، کون قتل کرے گا آپ کو؟ وہی تمہارا دیوانہ عاشق، جب اسے پتہ چلے گا کہ میں نے تمہارا رشتہ پکا کر دیا ہے تو کیا وہ مجھے زندہ چھوڑے گا؟ آپ کو اس سے اتنا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے بادلہ، پلیز بادلہ، اسے یہ سب بتانے کی ضرورت نہیں ہے ابھی، صحیح وقت آنے پر میں خود اسے اپنے رشتے کے بارے میں بتا دوں گا۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی۔ اچھا تم بتاؤ کہاں اترو گی؟ بھائی میں تو روڈ پر ہی اترنا ہے، وہاں سے میں خود چلی جاؤں گی۔ تم بولو تو میں گھر تک چھوڑ دیتا ہوں۔ نہیں بھائی، آپ کو ڈبل چکر پڑ جائے گا۔ اچھا یہ تو بتاؤ کیا چاہیے تمہیں؟ آج تم جو بولے گی تمہارا بھائی تمہیں دے دے گا۔ آج تم نے دل سے خوش کر دیا، تم نے ایک سکی بہن ہونے کا فرض پورا کیا، تو آپ بھی اپنے ایک سکے بھائی ہونے کا فرض پورا کر دینا جب آپ کی بہن کو آپ کی ضرورت ہو، حساب برابر۔ لیکن میں تمہیں کوئی تحفہ دینا چاہتا ہوں، جیسے بہنیں اپنے بھائی کی شادی پہ لیتی ہیں۔ ہاں تو میں لوں گی وہ تحفہ اور ساری رسمیں کروں گی، اللہ تعالیٰ خیر سے وہ دن بھی تو لائے، لیکن ابھی نہیں۔ چلو ٹھیک ہے۔ 10 منٹ کا سفر خاموشی سے کٹ گیا۔ بادلہ کو مین روڈ پر اتار دیا اور خود گاڑی جانے کے لیے موڑ دی اور ساتھ نصیحت کر دی گھر پہنچ کر فون کر دینا۔ اچھا جی۔ بادلہ میں قدم اٹھاتے گھر کی طرف چل دی۔ کچھ مہینے بعد امتحانات کے بعد کلاسز کا آغاز ہونے کے ایک ہفتہ ہونے والا تھا، جب سب بہت خوش تھے، سب کچھ اچھے سے جا رہا تھا، جب ادرش کی کسی لڑکی کے ساتھ یونیورسٹی میں داخل ہوا، جبکہ بادلہ ماہم بیچ پر بیٹھی کسی ٹاپک پر ڈسکس کر رہی تھی۔ دونوں کی نظر ایک ساتھ آتش پڑی، تو دونوں نے حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھا، جب تک ادرش لڑکی کو لے کر ان کے قریب پہنچ چکا تھا۔ لڑکی نے چیسٹ پین بغیر آستینوں والی شرٹ پہن رکھی تھی، گلے میں موفلر ڈال رکھا تھا، لمبی ہیل والی پمپی پہنی تھی، آنکھوں پہ چشمے لگائے بڑے تماس سے ادرش کے ساتھ قدم بہ قدم ملائے چلی آ رہی تھی۔ میٹ مائی کزن ہانیہ شی از مائی فرینڈ بادلہ اور ماہم۔ ہائے بادلہ اور ماہم، ہیلو ہانیہ، یہ اسلام آباد سے یہاں آئی ہے، اب ہمارے ساتھ اسی یونیورسٹی میں پڑھے گی، ہم سے جونیئر ہے۔ ادرش نے مکمل تعارف کروایا۔ ان لوگوں نے ایک دوسرے کو مسکرا کر دیکھا، لیکن یہ اللہ ہی جانتا ہے ان لوگوں کی مسکراہٹ کتنی سچی تھی، کیونکہ دل سے وہ پہلی نظر میں ہی ایک دوسرے کو اچھے نہیں لگے تھے۔ ادرش میرے ساتھ ذرا آفس چلو، مجھے تھوڑا کام ہے، ہانیہ نے ادرش کو ہاتھ ہلاتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں چلتے ہیں، ادرش نے بنا ہاتھ چھڑائے ہانیہ کو جواب دیا۔ تم لوگوں کلاس میں چلو، میں آتا ہوں۔ ٹھیک ہے، ماہم نے جواب دیا۔ وہ لوگ
बोल कर जा चुके थे तब माहम ने बादल की तरफ देखा। वो सोच में गुम थी। क्या सोच रही है? माहम ने पूछा। कुछ नहीं, चल क्लास में चलते हैं, देर हो रही है। अच्छा एक बात तो बताना, माहम ने चलते ही पूछा। तुझे बुरा नहीं लगा क्या? किस बात को बुरा मनाऊं? तुझसे मोहब्बत करते हैं और कोई लड़की दूसरी लड़की के हाथ पकड़े खड़ी है। इसकी जगह अगर मौसम ने यह हरकत की होती तो मैं इसका कत्ल कर देती। वो तेरा मंगेतर है पगली, तुम्हारा हक है इस पर, जबकि उसकी कजन हो। मेरे पास ऐसा कोई हक नहीं कि मैं इसे कुछ कह सकूं। माजरे ने समझाया। ऐसी मोहब्बत की जिद की है तुझसे तो तुझे यह इख्तियार खुद ब खुद हासिल हो गया है कि इसे हर गलत बात से रोके। माहम ने बादला को होश लाया। वो बता, क्या तुम इससे मोहब्बत नहीं करती? माहम ने पूछा। मोहब्बत पता नहीं बादला, इस वक्त का पता नहीं क्या मतलब। एक साल से इसके साथ क्या क्यों क्यों बातें करती हो ऐसे? क्यों इसका ख्याल करती हो? क्यों इसकी जरा सी परेशानी दर्द परेशान हो जाती हो? क्यों इसको सहारा देती हो? क्यों इसकी परवाह करती हो? ये सब क्या है? अगर मोहब्बत नहीं तो अब तो समझ जा और इसको जाकर बता दे। मैं सिर्फ इसे रास्ता दिखा रही थी, इस पर चलना इसे खुद ही है। हम किसी को जबरदस्ती अपने रास्ते का मुसाफिर नहीं बना सकते, सिर्फ रहनुमाई कर सकते हैं। तो तूने देखा नहीं, वहां मैंने देखा है। इतने महीने से मुझसे अपने बदले बदलने सुधारने बात कर रहा है। आज मुझे वो बिल्कुल पहले दिन जैसा लगा है। और तुम इस लड़की की आंखों में नहीं देखे, इसकी आंखों में मेरे लिए एक चैलेंज था। जैसे बोल रही थी, देखो जैसे बदला मैं तुमने इतने महीने लगा दिए, इसने एक दिन में बदल दिया। वो सिर्फ तुम्हें जेलस कर रहा है बादला, क्योंकि तुमने अब तक इसकी मोहब्बत का इजहार नहीं किया। अभी भी वक्त है, बोल दे उसे वरना खो दोगी इसे। जैसे पापा पाया ही नहीं, इसे खोने का डर कैसा महूं। और अब तो वक्त आ गया है, अब पता चलेगा वो मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं। अब तो इसकी मोहब्बत का इम्तिहान है। अगर वो इम्तिहान में पास हो गया तो तभी मैं इसकी मोहब्बत का इजहार करूंगी। अल्लाह ताला तुम दोनों को हिदायत दे बेबी। ये जो तुम दोनों एक दूसरे के साथ करने जा रहे हो ना, बस अल्लाह रहम फरमाए। माहम ने दिल से दुआ दी। अल्लाह ही आमीन या रब्बल आलमीन। वो क्लास में चली गई। ना तुम दूर जाना ना हम दूर जाएंगे, हम अपने अपने वादे साथ निभाएंगे। बहुत अच्छा लगेगा सफ़र ज़िंदगी का। तुम वहाँ से याद करना, हम यहाँ से मुस्कुराएंगे। अगर शफस की तरफ जाते हुए झटके से हानिया से हाथ छुड़ाया। मुझे ये सब पसंद नहीं है, आइंदा ये हरकत नहीं करना हानिया, वरना नताज की जिम्मेदार तुम खुद होगी। क्या हो गया आदर्श? पहले तो कभी बुरा नहीं लगा, अब क्या हो गया? हानिया ने हैरत से पूछा। कुछ नहीं हुआ, बस अब नहीं पसंद तो नहीं पसंद। यूनिवर्सिटी है, यहाँ के कुछ रूल्स होते हैं। मैं जानती हूँ ये सब तुम अपनी गर्ल फ्रेंड की वजह से कह रहे हो। देखा नहीं इसका रंग कैसे उड़ गया था जब मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ा था। जानती हो और भी अच्छा है, मेरे और इसके मामले से दूर, जितना दूर रहोगी इतनी अच्छा है। वो रहा और सामने ऑफिस जो भी काम है कर लेना, अपनी क्लास में चली जाना, बाद में मिलते हैं। आदर्श कहकर रुका नहीं और जैसे कदम बढ़ाता वो बस चला गया। हानिया बिल्कुल उम्मीद नहीं थी खतरे इससे इस तरह की बेइज्जती कर देगा, जिसकी वजह से आज तुम मुझे छोड़कर गए हो ना। इसकी तुम्हारी जिंदगी से ना निकाल किया तो मेरा नाम भी हानिया नहीं। हानिया ने दिल ही दिल में अहद किया। यूं पहली मुलाकात में ही इसे बादलों को अपने दुश्मन बना लिया। फिर यूं ही दिन गुजरते चले गए। हानिया ने आदर्श को अपनी मशगूल में मसरूफ कर दिया। वो अपने पुराने रास्ते पर चलने लगा। इस पर भी बस नहीं हुई थी। इसने बादल के खिलाफ आदर्श के कान भरने की और इसे बदल करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जैसे जैसे आदर्श और बादल के दरमियान गलतफहमियां बढ़ती चली गई, अपने मकासद में कामयाब होती गई। चंद महीने बाद जब बादल और आदर्श यूनिवर्सिटी के लान में बैठे बातें कर रहे थे तो अचानक आदर्श ने बात शुरू की। बादल, तुम ये स्कार्फ क्यों नहीं उतारती यार? तुम्हारे बाल कितने अच्छे हैं, फिर तुमने इसे क्यों कौड़ कर रखे है? इस तरह बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। कैसी अच्छी नहीं लगती आदर्श? मुझे और कैसे? अगर अच्छी नहीं लगती तो छोड़ दो मुझे, अपनी पसंद की लड़की से मोहब्बत करो। मुझे पता है आजकल तुम कौन अच्छे लग रहा है, बादल ने गुस्से में जवाब दिया, क्योंकि इसके सब्र का परवाना लबरेज हो चुका था। आदर्श के बदलते रंग, बढ़ती हुई डिमांड इसकी बर्दाश्त से बाहर थी। बस बहुत हो गया बाला, तुम्हें बहुत शौक है ना छोड़ दूँ तुम्हें, तो सुन लो। अगर तुम्हारी यही रवैया रहा ना तो एक दिन छोड़ भी दूंगा। और तुम्हारे इशारा जिस तरफ है ना, तुम्हारी इतला के लिए अर्ज है कि वो तुम्हारा मजाक बनाती है और मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, इसलिए मुझे सब कहा। वरना पहले कभी मैं तुम्हारे इस स्कार्फ से कोई मसला था ना अब है। मोहब्बत तो मेरी तुम हो, तुम ही रहोगी। ये फैसला मेरा आखिरी दम तक नहीं बदलेगा। आदर्श कहने के बाद रुका नहीं, जाने के लिए मुड़ा। हाँ तो मैं क्यों किसी से डर के अपने आप को बदलूं? इसे तकलीफ है तो अपना इलाज करवाए, बादला जवाब दिए बिना नहीं रह पाई। तुम बस दूसरों को बदलो बाजरा, तुम तो बिल्कुल दुरुस्त हो, तुम्हें बदलने की जरूरत नहीं है। आदर्श कहकर चला गया। आदर्श और हानिया टीवी देख रहे थे जब हानिया ने बात शुरू की। रश, तुम्हारा बर्थडे आ रहा है ना, क्यों ना इस बार हम कहीं बाहर चलकर तुम्हारी बर्थडे सेलिब्रेट करें? नहीं, इस बार में कुछ अलग प्लान है। क्या फ़ायदा तुम्हारे सारे प्लान का? अच्छा, इस बार भी नहीं आएगी? 2 महीने पहले वाली पार्टी भूल गए? इतना इंतज़ार किया था तुमने इसका, लेकिन वो नहीं आई और तुम्हारा दिल टूट गया। इस बार उम्मीद ज़रा कम रखना ताकि तुम्हें मायूसी न हो।
इस बार ज़रूर आएगी, बस नहीं आना पड़ेगा। आनिया, अगर इस बार नहीं आई तो मैं खुद इसे छोड़ दूंगा। सही कह रहे हो तुम आदर्श, अगर वो तुमसे वाकई मोहब्बत करती है ज़रूर आएगी, और अगर नहीं तो समझ लेना इसे तुमसे मोहब्बत नहीं, बस ये मोहब्बत तुम्हारी तरफ से है। हानि ने सुलगती हुई शोले को हवा दी। यूं इसने इन दोनों की मोहब्बत में आखिरी कील ठोक दी। थोड़ी देर बाद आदर्श अपने कमरे में चले गया। वो हानि करीब बैठी खुश हो रही थी, तभी अलमास बेगम आई। हानि का माथा चूमा। मेरी बेटी, प्यारी बेटी, बहुत जल्द मैं तुम्हें अपनी बहू बनाऊंगी। हाला अम्मी, तैयारी कर ली अपनी बेटी की शादी की, बहुत जल्द वो इसको छोड़ने वाला है। हाँ, मैंने सब सुन लिया, बहुत खुश हूँ अपनी बेटी की कारकर्दगी पर। लेकिन हानिया अग्रवाल की तो हाला अम्मी, वो जिस बैकग्राउंड से ताल्लुक रहती है और जिससे पारसा बनी फिरती है ना, वो ना कभी नहीं आएगी। मुझे पूरा यकीन है, लेकिन वो अगर आ भी गई तो इसे अदृश्य तक नहीं पहुंचने दिया जाएगा। डोंट वरी अम्मी, खाला अम्मी। वो कैसे हानिया? खाला अम्मी, आम खाई गुटियां ना गिनी। क्या मतलब? हानिया ने गोली मारी। ये भी ठीक है, अब मुझे सुकून से नींद नसीब होगी। एक क्या कम है जो मेरी बेटे को अपनी मुट्ठी में लेके बैठी है, अब क्या दूसरे को भी किसी और के हवाले कर दूं? वैसे है क्या आपकी बहू साहिबा? वो दुनिया की पहली औरत है जो अनोखी माँ बनने जा रही है, जिसकी वजह से हमारे बेटा बस इसकी खिदमत में हाजिर रहता है। अभी भी मैडम को बाहर घुमाने लेकर गया है, इसका दिल घबरा रहा है। दोनों हंसने लगी। बर्थडे से एक दिन पहले कैंटीन में चारों बैठे खुश गप्पे में मसरूफ था जब आदर्श ने तीनों को अपनी बर्थडे पार्टी की दावत दी। बादल कुछ कहने वाली थी कि आदर्श ने उंगली के इशारे से रोक दिया। इस बात बादल, कोई बहाना नहीं सुनूंगा, अगर इस बार तुम नहीं आई ना, समझ लो ये हमारी मोहब्बत का इम्तिहान है। आ जाओ, आ जाएगी ना? तो इतनी सीरियस ना हुआ। माविया ने जल्दी से बोला क्योंकि माहौल एकदम संगीन होता जा रहा था। तू नहीं बोलेगा बीच में? तेरा खाना हजम नहीं होगा ना? ही, माविया ने दांत निकाल कर हंसना शुरू किया। रात 12 से 5 मिनट पहले ही हानिया आदर्श के कमरे में चली आई इसे बर्थडे विश करने। जब कमरे में दाखिल हुई तो कमरा खाली था और कमरे में तेज म्यूजिक चल रहा था। साथ वाशरूम से पानी गिरने की आवाज आ रही थी। इसे अंदाजा हो गया कि आदर्श वाशरूम में है। जाने के लिए मोड़ने वाली थी कि 12 बजते ही आदर्श के मोबाइल पर मैसेज आना शुरू हो गए। हानि के तेज दिमाग में एकदम कन चलने लगा। इसने लेकर फोन उठाया और मैसेज भेजने वाले के नाम पढ़ने लगी। हैप्पी बर्थडे डियर आदर्श फ्रॉम बादला अफरीदी। बादला का नाम देखने से मैसेज ओपन किया और डिलीट कर दिया। अभी इसने मैसेज डिलीट किया ही तक फोन के बजने के लगे। घबराहट के साथ मोबाइल गिरते के बाद वजह से नाम पढ़कर कॉल रिसीव कर ली। कॉल बादल की थी। हैप्पी बर्थडे आदर्श। बादल की चेहती आवाज आई। सॉरी डियर आदर्श, इस वक्त मसरूफ अपनी फैमिली के साथ, जब फारिग होगा तो कॉल पिक कर लेगा। बर्थडे विश करने के लिए शुक्रिया। ये कहकर हानिया कॉल मुंतका कर दी बादला की बात सुनने बगैर। फोन से कॉल रिकॉर्ड डिलीट करने के बाद कमरे से चलेगी। म्यूजिक के तेज शोर में भी हानि के आवाज साफ सुनाई दे रही थी। बादलों को जो महसूस हुआ जैसे किसी ने इसके मुंह पर ठंडा पानी फेंक दिया हो। थोड़ी देर बाद वो गुमसुम खड़ी रही, फिर आकर बिस्तर में लेट की नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। इसको फैसला करना मुश्किल हो रहा था कि वो उसके साथ रहे या छोड़ दे इसे। इन्हीं सोचों में वो गुम हुआ नींद की वादियों में उतर गई। फर्श छोड़ने के बाद आदर्श कमरे में आया तो इससे सबसे पहले अपना मोबाइल चेक किया क्योंकि इसने बेल की आवाज़ सुनी थी, लेकिन कॉल रिकॉर्ड में इसी वक्त कोई कॉल नहीं थी। फिर उसने मैसेज चेक किया लेकिन बादल का कोई मैसेज नहीं था। इसको सख्त गुस्सा आया। नहीं कर सकती कि मैसेज के बर्थडे पेश कर ले, खुद गर्जी की हद होती है जो इसकी मोहब्बत से खुले जा रही। मैडम को कोई फर्क ही नहीं है। अभी इन सोचा गुम था कि मम्मा यहाँ आ गई और इससे अपने साथ लिए लॉन में आ गई जहाँ हानि और अदनान ने मिलकर सेलिब्रेट पार्टी भी अरेंज की थी। उस सरप्राइज तक बहुत खुश और थोड़ी देर तक बादला को भूल गया, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर था इसका गुस्सा शदीद होता जा रहा था। पार्टी खत्म होने के बाद सीधा कब बाहर निकल गया और रोडा पर आवारागर्दी शुरू कर दी। ऐसे बादल की बेहसी पर शदीद गुस्सा था। उसका दिल किया अभी जाकर इसे उठा कर लाए, लेकिन पता नहीं किस बात ने इसे करने से रोक लिया। 3-4 घंटे गाड़ी दौड़ाते दौड़ाते जब वह थक गया तो वापस घर की राह ली। घर पहुंचकर कमरे में जाकर सीधा बेड पर गिर गया, कपड़े तब्दील किए बगैर। दूसरे दिन इतवार था। सुबह फजर के बाद बादल ने नमाज के बाद दुआ के लिए हालत आए। या रब्बिल इज्जत, तुझे तेरे जुलजलाल व करम होने का वास्ता मेरी रहनुमाई फरमा, मुझे ऐसे काम भी करने से बचा जो मेरी और मेरे वालिदैन की लिए बायस शर्मिंदगी। हम नादान है, तू दान हिकमत वाला है। तेरे हर काम में कोई न कोई मसले हिकमत पशुद होती है। हमें तेरी इस हिकमत पर भरोसा करना है और अपने शुक्रगुजार बंदे बना। तेरे हर फैसले को दिल से कबूल करने वाले बना। हमें और हमसे मोहब्बत करने वालों को सीधे रास्ते पर कामयाब फरमा, गुमराह होने से बचा और हर किस्म के शर से महफूज फरमा। इलाही आमीन या रब्बिल आलमीन। दुआ की आखिर तक इसके हाथ आंसू से तर हो चुके थे। इसने जल्दी से जानमाज तय करके रखी, अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ हो गई। 12 बजे दरवाजे पर दस्तक हुई तो दृश्य की आंख खोली। दस्तक के साथ ही कोई मुंह पर फूलों का गुलदस्ता रखे अंदर दाखिल। कौन है? किसने भेजा है? यह दृश्य ने आंखें मुलते कौन भेज सकते हैं? सोच जरा। मावी ने चेहरे पर से फूलों का गुलदस्ता उठाते कहा, ओह तू है, चल बता किसने भेजा है? ये तू बता, सोच कर मावी ने तंग करने का मूड था।
बादरा ने भेजा है अदर का मैडम का हाल कल से एक मैसेज करने की तौफीक तो हुई नहीं। अब भाई के साथ फूल भेजकर सरप्राइज देने जाती है, लेकिन मैं भी तब तक ऐसे कबूल नहीं करूँ जब तक आज शाम को खुद ना आ जाए। आदर्श ने इसी तरह वाशरूम में घुस गया। माविया जो कि इसे सच बताने वाले था कि वो लाया है, लेकिन इसकी बातें सुनकर खामोश हो गया। वो नहीं चाहता था इसका दिल टूटे, इन दोनों के बीच में दूरियां बढ़े। अगर इसके गुलदस्ते से इनके बीच का फासला खत्म हो रहा है तो इसके लिए 1000 गुलदस्ते के इसका नाम कर देगा। माविया ने मोबाइल निकाला, बादल को मैसेज कर सारी सच्चाई बताया। शाम से जरूर आने का कहेगा। यही पूछना इसके पास वक्त नहीं था कि इसने आदर्श को बर्थडे विश क्यों नहीं किया। मैसेज होते ही इसने अपने पास से डिलीट कर दिया क्योंकि आदर्श आ चुका था। बादल दोपहर के खाने की तैयारी में सिर्फ जब इसे माविया का मैसेज हुआ, मैसेज पढ़ के इसे खुशी का एहसास हुआ और अपने अफसोस हुआ कि यह ख्याल इसे खुद क्यों नहीं आया। भाई तुम कितने अच्छे हो, अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। अभी वो सोच रही थी कि माहम की कॉल आ गई। हेलो डोर, माहम की चाहती हो, आवाज़ कैसी हो? जानी एकदम फिट। बादल को ये शौक कम ना थी। क्या बात है मैडम, मूड में लग रही हो, लगता है दिन की मुनासबत से भी मूड अच्छा ही है। हाँ हाँ, बादल का क्या गुंजा, अबे ऐसी कोई बात नहीं है। बादल ने सफाई पेश की, चल मान लेते हैं, लेकिन यकीन नहीं मुझे। अच्छा ये बता, आज जाना है आदर्श की बर्थडे पार्टी में? सोच नहीं यार, चली जाऊँ क्योंकि इस बार वो बहुत खफा होगा यार। हाँ यार, माविया भाई ने मैसेज करके ज़रूर आने का कहा है। हाँ तो चलना, लेकिन हम वहाँ ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे, बस बर्थडे विश करके वापस आ जाएंगे। बस जैसे तेरी मर्जी। हमने बादल की बात पर इतफाक किया। शाम 5 बजे बादल फ्रेश होकर आई, अपने सामान सुखाने में मसरूफ थी। जाने की तैयारी मुकम्मल की, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। जब ही बिस्मा दौड़ती हुई कमरे में दाखिल हुई, इसके सांस फूल रहा था। कोई देखे इस बादल की तरफ की। क्या हुआ है बिस्मा, सब खैरियत तो है? वो आला दादी आगे बस सांस लेने लगी। क्या हुआ दादी को? बिस्मा बोलो। बादल परेशान हो रही थी, वो बेहोश हो गई। हालांकि कैसे, क्या हुआ था ये बिस्मा? तो मेरे साथ चलकर देखो, मुझे समझ नहीं आ रहा। तुम ऐसा करो, ऊपर से चाचू को बुला कर ला, मैं जब तक दादी को देखती हूँ। आज़ा जल्दी से दादी के पास गई। वो होश थी, इनको होश में लाने की कोशिश की, मुंह पर पानी छिड़कर सुलाई, लेकिन वो होश में नहीं आई। इसका दिल बैठे जा रहा था। जब ये बिस्मत चाचू को लेकर कमरे में दाखिल हुई। क्या हुआ है अम्मी को? बदला पता नहीं चाचू, मैं तो खुद अभी आई दादी भी होश है, होश में लाने की कोशिश कर रही, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। सऊद अफरीदी के आगे बढ़कर माँ की नफ्स चेक की जो कि तेज चल रही थी। बादला अम्मी को अस्पताल लेकर जाना होगा। बादला तुम मेरे साथ चलोगी और अम्मी की चादर दुरुस्त करो। जी हाँ चाचू, बादल ने कहा और दादी के लिए अपने लिए चादर लेने दूसरे कमरे में चली गई। इसमें तुम घर पे रहो, बाबा साहब भाई साहब आते ही होंगे, घर ताला देखकर परेशान हो जाएंगे। जैसे ही आए तो एकदम इन्हें नहीं मत बताना, आराम से बताना अम्मी की तबीयत का। साथ अपनी चाची को फ़ोन करो कि शादी को अटेंड करने के बाद कर लेना। वाले बच्चों को लेकर सीधे घर आए। जी अच्छा चाचू। बिस्मा भी दादी की हालत को देखकर गुमसुम हो गई। बादल ने जल्दी जल्दी चादर सर पर ओढ़ी और फिर दादी साहिबा को उठाए, चादर उड़ा दी। सऊद ने अपनी माँ को गोद में उठाकर गाड़ी में डाला और अस्पताल की तरफ रवाना हो गए। शाम के 7 बज चुके थे और आहिस्ता आहिस्ता आदर्श के तकरीबन सभी मेहमान आ गए थे, सिवाय इसके जिसने का इस शिद्दत से बेचैनी से इंतजार था। वह बार बार दरवाजे की तरफ देखता तो कभी मोबाइल चेक करता। आखिर तक आकर इसने 7:30 बजे बादला को कॉल मिला दी, लेकिन फोन बंद होने की वजह से फुल वक्त भी मुमकिन नहीं था। एक के बाद दो और फिर दो के बाद आदर्श ने अनगिनत कॉल्स बादला हुई, लेकिन अननोन नंबर। इसने गुस्से में आकर अपना फोन जमीन पर दे मारा, लेकिन पार्टी में म्यूजिक के शोर की वजह से किसी तक इसकी आवाज नहीं पहुंच पाई। लेकिन ये मंजर माविया और हानि की आंखों से छुप न सका और वो दोनों लपक कर इसके पास है। माविया ने आते ही कहा, क्या कर रहा है आतिश, किस बात पे इतना गुस्सा आ रहा है? तू देख ले माविया, वो अभी तक नहीं आई। आ जाएगी यार, अभी वक्त ही क्या हुआ है, तो इतनी जल्दी क्यों गुस्सा करने लग जाता है? मैं कब से फोन कर रहा हूँ, तू फिर भी नहीं रिसीव कर रही। यार हो सकता है रास्ते में हो, शोर की वजह से आवाज नहीं हो, मैं फोन करके देखता हूँ। माविया कहता हुआ वहां से दूर चला गया। चलते चलते माविया ने बाजला का नंबर डायल किया, लेकिन बंद जा रहा था। इसने फिर मिलाया, दोबारा ही बंद। माविया ने माहम का नंबर डायल किया जिस पर बेल जारी थी और इसको तसल्ली हुई, कॉल फिर भी रिसीव नहीं की गई और बेल मुसलसल बजती रही। माविया ये सोच में पड़ गया, पता नहीं क्या बात है कि दोनों ने फोन रिसीव नहीं किया। वो इन्होंने कभी ऐसा नहीं किया। जल्दी जल्दी में बादला चाय से फोन निकालना भूल गई थी, जो कि इसने नहाने जाने से पहले बंद करके चाश में लगाया था। इत्तेफाक से माहम के ससुराल वाले अचानक आ गए थे, जिसकी वजह से माहम ने बादला को मैसेज करके इसके साथ जाने की माजरत कर ली थी, लेकिन फोन बंद होने की वजह से बादला मैसेज नहीं पढ़ पाई, इसलिए दोनों ही कॉल रिसीव नहीं कर पा रही और जरा गलतफहमी का शिकार हो गया, जिसका भरपूर फायदा हानि ने उठाया। आदर्श, में तो तुम्हें पहले ही कहती थी कि बादल को तुमसे जरा भी मोहब्बत नहीं, अगर ऐसा होता तो वो जरूर आती। वो फोन बंद करके भी अभी इसलिए बैठी कि तुम्हें क्या जवाब देगी। चलो चल के केक काट लो, देख लो सब लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। मुझे कोई केक नहीं काटना। आदर्श गुस्से से जवाब दिया। आदर्श, क्या हो गया है कि अपनी इज्जत का तमाशा बनाने को तुले हुए एक मामूली लड़की की वजह से और क्यों सबको देखना चाहते हो?
کہ ادر شازی ایک لڑکی سے ہار گیا، وہ مجھے ہارا نہیں سکتی ہانیہ۔ اس نے ہانیہ کے بازو میں زور سے اپنے ناخن گاڑتے ہوئے کہا۔ ہانیہ کو شدید غصہ آیا، لیکن وہ اس موقع کو ہاتھ سے نہیں جانا دیتی تھی۔ اس نے صبر کا دامن تھاما رکھا۔ وہی تمہیں سمجھاتی ہوں کہ آدرش غازی کوئی معمولی شخص نہیں ہے جس ایک لڑکی کی محبت میں ہار جائے۔ چلو اپنی خوشی مناؤ اور دکھاؤ اس کو کہ تمہیں اس کی بالکل ضرورت نہیں۔ وہ سمیتی کیا ہے خود کو؟ ہاں تم صحیح کہہ رہی ہو ہانیہ، بتا دوں گا میں اس کو سمیتی کیا ہے خود کو۔ جب آدرش کو ہوش آیا جیسے شرمندگی ہوئی کہ اس نے اپنا ہاتھ ہانیہ کے بازو سے اٹھا دیا اور معذرت کے آئی سوری ہانیہ۔ کوئی بات نہیں رش، ہانیہ مسکرا دی جب کہ معاویہ بھی وہیں پہنچ چکا تھا۔ یار وہ دونوں واقعی فون ریسیو نہیں کر رہی، کوئی مسئلہ ہو گیا ہوگا۔ چھوڑو معاویہ، اب اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ اچھا سب ٹھیک ہے؟ ہاں بالکل سب ٹھیک ہے، آؤ چلو کیک کٹ کریں۔ آدرش مسکراتے ہوئے آگے بڑھ گیا، اس کے ساتھ ہانیہ مسکرا دی۔ پتہ نہیں کیوں معاویہ کو دونوں بہت عجیب لگ رہے تھے، جیسے وہ دونوں کے نئے چہرے پر نقلی مسکراہٹ سجائی ہو۔ اور پھر جب پارٹی شروع ہوئی تو آدھی رات کو ختم ہوئی۔ آدرش جو کہ اتنے مہینے بازلہ کی محبت میں اس سب سے دور رہا تھا، آج اس نے ساری کسر نکال لی تھی، جس میں ہانیہ بھی پیش پیش بھی۔ معاویہ ایک طرف بیٹھا سر تماشا دیکھتا رہا۔ کھلکھلا کر روتے ہیں، ذرا ذرا سے ہنستے ہیں، اس بستی میں مجھ جیسے پاگل بھی تو بستے ہیں۔ سو دبادہ جیسے ہی اسپتال پہنچے، دادی کو فوراً ایمرجنسی میں ایڈمٹ کر لیا گیا۔ تب سے رات گیر تک وہ وہیں کھڑی اپنی دادی کی زندگی کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ 3 گھنٹے بعد ڈاکٹر نے آگاہ دلا دی کہ طبیعت اب پہلے سے بہتر ہے، لیکن تھوڑی دیر ملنے کی اجازت دی۔ ہم انہیں گھر لے کے کب جائیں گے؟ فادر نے سوال کیا۔ ابھی 2 سے 3 گھنٹے بعد انہیں آپ گھر لے کے جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب مجھے آپ کی امی کی طبیعت کے بارے میں تفصیل سے بات کرنی ہے۔ جی ضرور، آپ میرے ساتھ آئیں۔ بادہ تم یہی رہنا، میں ڈاکٹر سے بات کر کے آتا ہوں۔ جی اچھا چاچو۔ پریشانی تھوڑی کم ہوئی تھی، نظر گھڑی پہ پڑی تو 9 بجنے والے تھے۔ اس کو یاد آیا اس وقت آدرش کی برتھ ڈے پہ جانا تھا۔ اس نے زبان دانوں تلے دبائی اور فون کرنے لگی، لیکن پرس میں ہاتھ ڈالا لیکن موبائل وہاں موجود نہیں تھا۔ موبائل تو چارج پر تھا۔ میرے اللہ رب العزت سب خیر کرنا، بادر نے دل ہی دل میں دعا کی۔ اس کا دل بے چین ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ دادی کے پاس بیٹھی تھی۔ چچو نے گھر فون کر کے دادی کی طبیعت کی بتا دی اور گھر جلدی آنے کی اطلاع بھی دے دی تھی۔ 6-7 گھنٹے بعد وہ گھر پہنچ گئے تھے۔ دادی کو چاچو اپنے ساتھ اوپر لے گئے تھے۔ ایک کہنے کے بعد دادی خیال ان کی پوتیوں کی بس کی بات نہیں ہے، اب یہ سمجھداری چاچی کو نبھانی تھی۔ زیادہ میٹھا کھانے کی وجہ سے ان کی شوگر خطرناک حد تک ہائی ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے ان کی جان بھی جا سکتی تھی۔ چاچی کے زیر نگرانی دادی کو اس لیے دیا گیا تھا کہ وہ انہیں روک سکتی تھی۔ بادل اور بسما کی وہ ایک نہیں سنتی تھی۔ سب لوگ تھک کر اپنے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ بادل نے فریش ہو کر اپنا موبائل آن کیا اور بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ موبائل آن کرتے ہی مس کال زیادہ تھی۔ ماہم کا میسج پڑا تو اسے افسوس ہوا۔ معاویہ کی مس کال تھی۔ اس نے بہت ہمت کر کے تھکے ہر وجود سے ادرش کو کال کی، لیکن فون بند ملا۔ اسے حیرت کر پریشانی بھی ہو رہی تھی، نہ جانے اب یہ لڑکا کیا کرے گا۔ اس نے معاویہ کو کال کی، بیل مسلسل جاری تھی لیکن کال ریسیو نہیں ہو رہی تھی۔ بھائی آپ تو کال ریسیو کر لو۔ آر تھک کر وہ لوٹ کے فوراً نیند میں چلے گی۔ اسپتال میں 6-7 گھنٹے کھڑے رہنے کی وجہ سے اس کا بڑا برا حال تھا اور پیروں پر بھی سوجن تھی۔ ادھر شہزادی رات کو جب گھر لوٹا تو سب سے پہلے اس نے وہ پھول کا گلدستہ زمین پہ دے مارا اور پیروں سے پھول مسلتے ہوئے واش روم میں گھس گیا۔ شیشے میں دیکھ کر ادرش کچھ ان کو بھی عزیز ہیں اپنے سبھی اصول، پھر ہم بھی اتفاق سے ضد کے مریض ہیں۔ آج ایک نئی صبح کا آغاز تھا جس میں سب کچھ نیا ہونے والا تھا۔ پرانے رشتوں کی جگہ نئے رشتے بننے والے تھے۔ کچھ محبتیں کرنے والوں کے درمیان دائمی نفرت کا رشتہ بننے والا تھا۔ نہ جانے کیوں محبت کا تعلق ختم ہوتے ہی دونوں ایک دوسرے کو مردہ تصور کر لیتے ہیں۔ غازی ویلا میں صبح ناشتے کی ٹیبل الماس بیگم نے اپنے بیٹے ادرش سے اپنی خواہش کا اظہار کر دیا۔ ادرش بیٹا، آج آپ کی ماما آپ سے کچھ مانگے گی تو آپ مانو گے نا؟ منع تو نہیں کرو گے نا ماما؟ آپ کو مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، بس حکم کریں۔ ماشاءاللہ، جیتے رہو بیٹا۔ الماس اپنی بیٹی کی وائس صدقے جا رہی تھی۔ بیٹے، میری خواہش ہے کہ ہانیہ میری بہو بنے، کیا آپ اس رشتے کے لیے راضی مند ہو؟ انہوں نے ادرش کے سر پر جیسے بم دھماکہ کیا۔ تھوڑی دیر پہلے یہ اس کے گلے کا پھندا بن گیا، لیکن موقع کچھ ایسا تھا جیسے سامنے باپ موجود تھا۔ اب جب کہ تیر کمان سے نکل چکا تھا، اس سے ہی ہاں ہی بولا۔ جی ماما، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے اس رشتے پر۔ سب لوگوں کے چہرے پر خوشی پھول اٹھے سوائے اس کے جس کے لیے یہ سب ہو رہا تھا۔ الماس بیگم نے دونوں بچوں کا منہ میٹھا کروایا، پھر دونوں ساتھ ہی یونیورسٹی کے لیے نکل گئے۔ کل رات ہی ہانیہ نے آ کر پورا قصہ سنایا تھا الماس کو، اور یہ بھی کہہ دیا کہ لوہا گرم ہے، چوٹ جلدی کریں تو ہمارے حق میں ثابت ہوگی۔ واقعی ویسے ہی ہوا۔ آدرش کو دیکھا بادلہ نے یونیورسٹی داخل ہوتے ہوئے ماہم سے پوچھا۔ نہیں، پتہ نہیں یار، میں نے تو نہیں دیکھا۔ آج لیٹ کیوں آئی ہو؟ آج کچھ زیادہ ہی تیاری سے نہیں آئی ہو؟ بادلہ کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ یہ کاجل مسکارا بھی آنکھوں پر، آنکھوں میں گلوز، گالوں پر روز یا شرم کی لالی، ہاتھوں میں چوڑیاں اور یہ پنک کلر کا سوٹ۔ آج تو فل بجلی گرانے کا پلان ہے۔ آج تو شامت ہے ادرش کی۔ یہ بکے کس کے لیے ہے؟ ہمیں بھی بتاؤ ذرا۔
बादला, हमने कमिटमेंट सुनकर चुप की है यार, ऐसे कौन सी बात नहीं है। आदर्श थोड़ा नाराज है इसके लिए, बस और कुछ नहीं। चलें जनाब अब। दोनों आदर्श को ढूंढते हुए कैंटीन तक चले गई। कैंटीन का मर्द तो कुछ और ही पेश कर रहा था। बादल को खबर नहीं थी कि अंदर एक तूफान इसका मुंतजिर है। बादल जैसे ही अंदर दाखिल हुई, इसका कदम वही जम गया। अंदर कैंटीन में आदर्श और हानिया खुशखबरी में मसरूफ थे और हानि की दोस्ती हानिया को मुबारकबाद पेश कर रही थी। हाय हानिया, हानिया तुम्हें आदर्श की बहुत बहुत मुबारक हो, तुम दोनों बने हैं एक दूसरे के लिए हो, दोनों साथ कितने अच्छे लगते हो। एक बात पूछो आदर्श, हानिया की एक चमची ने कहा। जरूर पूछो आदर्श, वैसे बाजरा और तुम्हारा क्या सीन है, 2 साल होने के थे, तुम तो हमेशा एक साथ ही दिख जाते थे, क्या सब ही यही समझते तुम और वो शादी करेंगे, लेकिन अब तुमने हानि की मंगनी का ऐलान कर दिया। ये बात सुनकर बादल के पैरों तले से जमीन निकलती हुई महसूस हुई। इससे पहले कि आदर्श को जवाब देता, हानिया बीच में बोल पड़ी, यार वो मिडिल क्लास लड़की, बाद ऐसी लड़कियां सिर्फ दिल बहलाने की चीज होती हैं, इन्हें अपने घरों की जीनत नहीं बनाया जाता। हमारे घर में तो काम में तो कोई इन्हें काम पर भी ना रखे और तुम शादी की बात कर रही हो। वैसे भी आदर्श का कुछ उधार बाकी था इस पर, बस वही वसूल किया है आदर्श ने। बहुत गुरूर था इसे अपने आप पर, जैसे कहीं की शहजादी हो। अब इसकी जगह असल जगह मालूम होगी क्यों आदर्श। वो मुस्कुरा दिया। बादरा का चेहरा शिद्दत बर्दाश्त से सुर हो रहा था। इसने सारी बातें सुन कैसे ली ये वही जानती थी। इसने एक उम्मीद की थी कि आखिर में आदर्श इन सब की बातों की नफी कर देगा। उस उम्मीद पर वो अब तक खामोश थी, लेकिन अब बर्दाश्त जवाब दे चुकी थी। जैसे उजानी लोग आगे बढ़कर पाए, इसने देखा माहम ने इसका बाजू पकड़ रखा था। माहम, हाथ छोड़ो मेरा। बाजरा ने उसे देखो बाजरा, अभी जज्बात को कंट्रोल करो, यहाँ सबके सामने कोई तमाशा बनाओ अपना तो इनके मुंह नहीं लगेगी। ये लोग ऐसे ही होते हैं और तू कोई पहली लड़की नहीं जिसे मोहब्बत के नाम पर धोखा दिया गया है। तू दफा कर इन्हें, तो सुन रही है ना, मैं चलते हैं यहाँ से। हाँ तो चल, मैं आती हूँ, बस 10 मिनट दे मुझे, सारे हिसाब क्लियर करके आऊंगी। बादल ने हाथ छुड़ाकर माहम के गाल थपथपाते हुए कहा और आगे बढ़ गई। एक एक कदम अपने टूटे हुए दिल पर रखकर आगे बढ़ रही थी, कभी न पीछे हटने के लिए। माहम पीछे से आवाज देती ही रहेगी, एक पूरी यूनिवर्सिटी में तमाशा बन जाएगा। लेकिन अब इसे किसी की भी परवाह नहीं थी। इसने खुशबू से कराया मेरा तहारुफ और फिर मुझे को बिखेरे भी हवाओं की तरह। बादलों को आते हुए सबसे पहले मावगी ने देखा। अदृश से बोला, वो देख बादल आ रही, लगता है इसने सब कुछ सुन लिया है। अदृश ने परवाह से अंदाज से जवाब दिया, आने दे, मैं कौन से डरता हूँ। माविया ने पूछा, तुझे जरा भी परवाह नहीं। अदृश ने कंधे उछाल दी, आई डोंट केयर, ऐसे ही जाहिर किया। बादल ने आते ही अदृश का गिरबान पकड़ लिया। अदृश एक झटके से खड़ा हो गया। अदृश बादलों को देखते जा रहा था। इसे सबकी बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि आते ही ऐसी हरकत करेगी। इससे पहले कि अदृश कुछ बोलता, हानिया बीच में बोल पड़ी, ये क्या बदतमीजी है, बादल पागल होगी हो क्या। बादल ने दूसरे हाथ से हानिया को देखे देते हुए कहा, ओ अमीरजादी, तुम्हें बीच में टांग उड़ाने की जरूरत नहीं है, मुझसे इस बात करने दो, क्योंकि तुम्हारी सोच तुम्हारे कपड़ों से ज्यादा छोटी है। और तुम्हारी इतला के लिए अर्ज है, कभी अपने बाप से इस दौलत का हिसाब भी पूछ लिया करो जो तुम बेहिसाब उड़ाती फिर रही हो, और जिस पर तुम्हें बहुत गुरूर है कि यह दौलत हलाल की है या हराम की, जिससे दौलत पर ऐश करे हो तुम लोग। आदर्श की ने बादलों को कराते हुए कहा, बेग्राम छोड़ो मेरा बादला, होश में तो हो, क्या कर रही हो ये सब। होश में तो अब आई हूँ आदर्श, बादला ने इससे ज्यादा तेज आवाज में कहा। मुझे बस एक बात का जवाब दो, जो अब ये सब बकवास इसने की है ये सच है क्या, तुम ऐसे ही बोलो, पहले मेरे कुर्बान छोड़ो। आदर्श को भी गुस्सा आ गया। आदर्श को गुस्सा बहुत कम ही आता था, लेकिन जब आता था फिर देर से ही जाता था। इसके शर्तों पर लगी, तलों पर बुझी। जिस लड़की के लिए इसने सब कुछ किया, आज वो उसका जरा सी बात पर यूं बड़े मजमे में बेइज्जत करेगी, यूं उसके गुरबान पर करके इसका तमाशा बनाएगी, इसने सोचा भी नहीं था। बाढ़ में जाए ऐसी मोहब्बत वो सोच कर रह गया, बस हो गई थी, नहीं छोड़ूंगी, पहले मुझे मेरी बात को जवाब चाहिए, तुम्हारे मुझ से सुनना है मुझे सब। बादलों को न जाने कोई उम्मीद थी कि अदृश्य भी अभी बोल देगा, सब झूठ है, मैंने ये सब नहीं कहा, बस एक बार अदृश्य सब बोल दे। लेकिन वो पानी सर से ऊपर जा चुका। बादलों को यह हरकत नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन इसे किसी बात का होश ही कब था। और अब तो अदृश्य भी तपश में आ चुका था और मोहब्बत को बुलाकर, हाँ मैंने ये सब बोला है, हाँ मैं तुमसे बदला दिया, अब क्या करोगी, मुझे मारोगी, बोलो। अदर जैसे फुट पड़ा। बादल ने हाथ की गिरफ्त में कमजोर हो गई। खुद बहुत इसके गिरबान हाथ से निकलता चल गया। ऐसे अपने पैरों पर खड़ा रहना दुश्वार होने हो रहा था। दिल तो किसी ने मिट्टी में लेकर जैसे मसल दिया हो, काटो तो जिस्म से लहू ना निकले। चेहरा सफेद पड़ता जा रहा था। हानिया जहरीला मुस्कुरा रही थी, आखिर आज वो जीत की। मावी ने अपना सर पलट लिया, जो होना नहीं चाहिए था आदर्श ने गुस्से में खुद को बर्बाद कर लिया। माहन के पास तो सारे अल्फाज खत्म हो गए थे। माजूर सख्ती की कैफियत में होश में आ रही थी। लालिम थे, लाले में रहते तो अच्छा था, इन्हें हमसे मोहब्बत नहीं हकीकत जानलेवा है। बादल ने आदर्श की आंखों में आंखें डालकर बस इतना ही वह कहा, तुम्हें मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं कहूंगी, तुम्हें मैंने मौका दिया इसलिए तुमने मुझे धोखा दिया, ना मैं मौका देती ना धोखा खाती, ना ही आज सबके तमाशा बनाया जाती। तो अगर सजा का कोई हकदार है तो
वो मैं खुद हूँ, और तुम ये चाहते हो कि बादल अफरीदी तुमसे मोहब्बत की भीख मांगे, तो ये तुम्हारी भूल है आदर्श गाजी। बादल अफरीदी टूट जरूर सकती है, तुम्हारे सामने झुक नहीं सकती। ये कहकर बादला रुकी नहीं, पलट कर चल दी, कभी ना वापस लौटने के लिए। अदृश को तो जैसे जुनून चढ़ गया था, इसकी बाजी पलट गई थी। वो तो कुछ और ही देखने का मंतजर था। वो तो बादलों को रोते गड़गड़ाते मोहब्बत की भीख मांगते देखना चाहता था, और वाकई इतनी जल्दी इसकी आंखों में पड़ लेगी इसने सोचा भी नहीं था। जो बात जानने में इसको 3 साल लग गए थे कि आखिर वो बादल इससे चाहता क्या है, वो ये बात ये मामूल लड़की ने जानने में 3 सेकंड भी नहीं लगाए। बादल फेदी झुक नहीं सकती, लेकिन शादी के लिए अमीर लड़कों का फांस जरूर सकती है। अदृश पीछे से बोला। अदृश बस कर, मावी ने अदृश को रोकते हुए कहा। जो हो गया बहुत हो गया है, मुझे तमाशा न बना यार, अपनी मोहब्बत का ही लिहाज कर। नहीं माविया, अब ऐसे है तो ऐसे ही सही, आज मैं सब कुछ खत्म करूंगा। जब इसको यकीन ही नहीं तो आदर्श ने कहा, ना कर मेरे भाई, ये रास्ता पर ना चल जिसकी मंजिल ना हो। माविया ने आखिरी कोशिश किया। आदर्श की बात सुनकर बादल ने उठते कदम रोके वापस मुड़ी। आदर्श अपनी धुन में बोले जा रहा था। बादल जो कि एक मिडिल क्लास लड़की है, ऊपर क्लास में जाने के लिए, बहुत खूबसूरत जिंदगी गुजारने के लिए, बहुत दौलत हासिल करना चाहती है, जिसके लिए एक अमीर घराने के लड़के शादी करना चाहती थी, लेकिन उसकी मोहब्बत कबूल नहीं करती, क्योंकि वो जानती है कि खाली मोहब्बत घाटे का सौदा है, जबकि शादी एक फायदेमंद सौदा है। इसमें मुकम्मल पैकेज जो है आराम से तमाम ख्वाहिशात को पूरा कर सकती है। अब जो कि वो नहीं हो रही, तो बादल अफरीदी को बुरा लग रहा है। बादल आसर चलते हुए दोबारा आदर्श के सामने आकर रुक गई और बोलना शुरू किया। आदर्श गाजी, तुम्हें मर्द के नाम मर्द जात की तौहीन होगी, क्योंकि तुम एक बुज़दिल और मुनाफिक इंसान हो। तुम्हें अगर बदला लेने का इतना ही शौक था तो मर्दों की तरह सामने से मुकाबला करते, जो बुज़दिलों की तरह पीठ पीछे वार करते। एक लड़की से बदला लेने के लिए तुमने 3 साल मुनाफिकत का निकाब पहने रखा। अगर तुम ये मुनाफिकत का निकाब नहीं उड़ाते ना, तो तुम ये जान जाते कि बादल अफरीदी तुम्हें अपने दिल के करीब किया है, अपने पास तक भटकने तक ना देती। जाते जाते बादल ने अपने हाथ में पहनी हुई चूड़ियां, जो कि आदर्श ने अपने से तोहफे में दी थी, कहा था, जिस दिन तुम्हें मेरी मोहब्बत पर यकीन आ जाए, इस दिन तुम ये पहनकर मेरे सामने आना, तुम्हें कुछ भी कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और आज ही तो इसने अभी कुछ देर पहले ही चूड़ियां बहुत मान से पहनी थी कि आज वो जाकर इसको सब कह देगी। इसे क्या पता था इसे ये चूड़ियां इस तरह उतारनी पड़ेंगी। उतार कर आदर्श के मुंह पर दे मारी और कहा, मुझसे ज्यादा तुम्हें इनकी जरूरत है। छंद से कुछ चूड़ियां आदर्श के मुंह पर लगी और कुछ जमीन पे गिरती चलेगी। तुम्हें वही मिला जिसके तुम लायक थे। इसने हानि की तरफ देखते हुआ, क्योंकि किसी को भी वक्त से पहले और नसीब ज्यादा कुछ नहीं मिल सकता, और आगे बढ़ गई। मेज पर रखा हुआ बुके जो कि वो साथ लाई थी, अब इसकी कोई जरूरत नहीं रही। इसने वो पीछे की तरफ उछला दिया, पीछे मुड़े बगैर, जो कि सीधा आदर्श के ऊपर जाकर गिरा। आदर्श की दुनिया भी लुट चुकी थी, खुद को भी मेरे दिल में छोड़ गए। तुम्हें तो ठीक से बिछड़ना भी नहीं आता। बस ये मंजर, हर इंसान को अपनी मर्जी से अपनी पसंद के इंसान के साथ रहने और जीने का हक है वो मर्द हो या औरत। औरत को अपने से कमतर ना समझें, इसकी अपनी ख्वाहिशात होती हैं, इसे अपनी ख्वाहिशों को गुलाम न बनाएं, इसके साथ जानवरों जैसे सलूक ना करें। औरत को अपनी बराबरी नहीं नहीं समझना ना समझें, लेकिन इसको इंसान तो समझें। मैं ये नहीं कहती कि सारे मर्द एक जैसे होते हैं। इस माशरे में अच्छे और बुरे हर तरह के मर्द होते हैं। इस तरह जिस तरह से इस दुनिया में अच्छी और बुरी दोनों किस्म की औरतें मौजूद हैं। हर इंसान को खुश और सुकून से जिंदगी गुजारने का हक हासिल है। यह हक मैं और आप नहीं दे रहे, बल्कि अल्लाह ताला ने दिया है। जब हम अल्लाह ताला के फैसलों के खिलाफ जाते हैं, इसी की हुक्म अदरवरी करते हैं, तो माशरे में तबाही आती है और माशरे में बिगाड़ पैदा होते हैं, जो कि हमें अपने इर्द गिर्द नजर आता है। अगर मर्द को मोहब्बत हो जाए तो अपनी मोहब्बत को पाने के लिए जान तोड़ कोशिश करते हैं, यहाँ तक कि वो खुद को भी बेचने के लिए तैयार हो जाते हैं, बगैर इस बात की परवाह की कि इस औरत की मर्जी शामिल है या नहीं। मर्द की तकसीम तभी मिलती है जब वो अपनी मोहब्बत को पा लेता है। इसी बात अगर औरत को इस माशरे में मोहब्बत हो जाए तो उसे बदकिरदार समझा जाता है। इसकी मोहब्बत को बेहयाई, जबकि इंसान दोनों हैं और जज्बात दोनों के एक जैसे हैं। पहली मोहब्बत एक धोखा, इसके नाम से मालूम हो जाता है कि पहली मोहब्बत में धोखा मिला, लेकिन इतनी आसान नहीं जितना नाम से जाहिर होते हैं। हमारे माशरे में चाहे वो मर्द हो या औरत, जिंदगी में एक बार जरूर मोहब्बत होती है, चाहे वो अनजाने में क्यों ना हो, लेकिन जरूरी तो नहीं कि मोहब्बत इसे मिल भी जाए। चंद ही ऐसे लोग होंगे जिनको इनकी मोहब्बत पहली मोहब्बत मिल गई होगी, लेकिन इससे बहुत ज्यादा लोग हैं जो इससे महरूम रहे हैं। अपनी पहली मोहब्बत से महरूम होने का मकसद ये नहीं कि आप जिंदगी से मायूस हो जाएं या जबरदस्ती अपनी मोहब्बत पाने की कोशिश करें। किसी को चाहना या ना चाहना हमारे बस में नहीं है। हमें अपने मामलात अल्लाह पर छोड़ देने चाहिए और अल्लाह ताला से हमेशा अच्छी की उम्मीद रखो। इंशाल्लाह आपके साथ हमेशा अच्छा होगा। जब आपने किसी का बुरा ना सोचा तो बेफिक्र हो जाओ, अल्लाह आपके साथ कभी भी बुरा नहीं देगा। आप सबसे गुजारिश है कि खुद भी खुश रहें और दूसरों को भी खुश रखें।
3 سال بعد اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ جیسے ہی فجر کے بعد ہوا چاروں طرف سے اللہ اکبر صدائیں گونجنے لگی۔ اذان کی آواز سے بادلہ کی آنکھ کھل گئی جو کہ تھوڑی دیر پہلے لگی تھی۔ اس سے ایک رات میں پورے 3 سال فلم کی طرح اس کی نظروں سے گزرے تھے، ساتھ ہی اسے یہ رات کا منظر یاد آ گیا۔ رات کا منظر رات کا وقت تھا جب اپنے کمرے میں سے نکل کچن میں گئی اور کینٹین میں سے چھری نکالی، پھر اپنی کلائی پر رکھی۔ اس کا درد انتہا پر تھا، اسے یہ کر گزرنا تھا۔ اسے زور سے آنکھیں بند کی لیکن کسی آہٹ نے اس کو چمکار دیا۔ اس کے ہاتھ سے چھری نیچے گر گئی۔ اس نے جھٹ سے چھری پر پاؤں رکھا تاکہ بابا نہ دیکھ سکیں۔ مزے بیٹا ابھی تک جاگ رہی ہو، سوئی نہیں کیوں نہیں؟ بابا پیار سے پوچھ رہے تھے۔ بادلہ بابا سے نظر نہیں ملا پا رہی تھی، وہ کیا کرنے جا رہی تھی؟ 1 سیکنڈ کی دیر ہو جاتی تو اس کے بعد دنیا سے نظریں نہیں ملا پاتا۔ کس کس کو جواب دیتے؟ اپنی بیٹی کی پرسائی کی، جو جوان بیٹی نے کیوں خودکشی کی، اور اس کی بہن، اس کا کیا قصور تھا؟ اسے کس بات کی سزا دینے جا رہی تھی؟ ان دونوں کا خیال کیسے نہیں آیا؟ کیا محبت اس طرح اندھا کر دیتی ہے؟ وہ باپ کی قربانیاں رائیگان کرنے جا رہی تھی، وہ اتنی کمزور اور بزدل تو نہیں تھی۔ اسے اپنے آپ پر شرم آ رہی تھی، اس کے سارے الفاظ کہیں گم ہو گئے تھے۔ بادلہ بیٹا جاؤ کیوں ہو؟ بیٹا خاموش کیوں ہو؟ بولو کیا بات ہے؟ وہ دوڑ کر اپنے بابا کے گلے لگی، روتے ہوئے کہنے لگی، بابا ممی ڈر گئی تھی، مجھے لگا کچن میں کوئی آ گیا ہے، لیکن آیا تو دیکھا بلی تھی۔ ارے بیٹا تو میرے کمرے میں آتی، خود کیوں چلی آئی؟ اگر واقعی میں کوئی ہوتا تو نقصان بھی پہنچا سکتا تھا نا۔ ایسی غلطی دوبارہ نہیں کرنا، اور جاؤ بہن کے پاس جاؤ، اکیلی ہوگی۔ میں ایک بار پھر سے دروازے اور کھڑکیاں چیک کر لیتا ہوں، تم بے خوف ہو گئے، سو جاؤ۔ جب بابا تو کیسی فکر میرے بہادر بیٹے کو، جاؤ شاباش، اور کمرے کا دروازہ بند کر لینا۔ جی بابا آپ بھی سو جائیں، صبح فجر میں جاگنا بھی ہے، شب بخیر۔ بازرہ اپنے کمرے میں آ کے دروازہ بند کر کے سیدھا بیڈ پر آئی۔ بسمہ جو کہ اس کی چھوٹی بہن ہے، اس کی اوپر کمر صحیح کی اور اس کے گلے میں ہاتھ ڈال کر لیٹ گئی۔ اس کی گلے سے لگا کر بازرہ کو بہت سکون ملا تھا، لیکن آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ اس کو رہ رہ کر اپنی حرکت پر شرمندگی ہو رہی تھی۔ صبح سے رونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں سوکھ چکی تھی۔ اس کا ذہن ماضی کے بارے میں سوچنے لگا اور یاد کرنے لگی آخر کب وہ اس کی زندگی میں آیا اور اس کے لیے اتنا اہم ہو گیا کہ آج اس کے لیے جان دینے جا رہی تھی۔ 3 سالوں کا ایک ایک منظر اس کی آنکھوں میں کہیں قید ہو گیا۔ بہت سے آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ کر نکلے اس کی بے وفائی پر۔ اس نے سکھ نہیں وفا کرنا، ہم نے رکھی نہیں طلب کوئی۔ اپنے اقدام پر جو کل رات کرنے جا رہی تھی، فضا میں اذان کے یہ الفاظ پکارے جا رہے تھے، حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ فلاح کی طرف۔ اسے سن کر جیسے وہ اپنے واقعی اس کے لیے ہوں، جیسے اللہ تعالیٰ اپنے بندی کو اندر بلا رہا ہے۔ اسے شرمندگی نے گھیر لیا۔ کل وہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے بے خوف ہو گئی تھی جب وہ بول گئی تھی کہ خودکشی حرام ہے۔ اسے یہ سوچ کر شرمندگی نے گھیر لیا کہ وہ ایک شخص کے لیے اپنی دنیا اور آخرت برباد کرنے جا رہی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ بہت غفور رحیم ہے، اس نے پھر بھی اسے اتنے بڑے گناہ سے بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ میں بس اپنے بندوں کی توبہ کا منتظر ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت عزیز غضب پر بہاوی ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اگر میرے بندے کے گناہ آسمان جتنے ہو جائیں اور موت سے پہلے سچی توبہ کر لے تو میں اس کے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ بادلہ کا کامتا وجود لے کر اٹھی، وضو کیا اور 2 رکعت نفل کی نیت باندھی۔ سورۃ الفاتحہ۔ ترجمہ۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے۔ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، بہت مہربان رحم والا ہے۔ جزا کے دن کا مالک، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے احسان کیا، نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب ہوا اور نہ بہکے ہوئے کا۔ آمین۔ وہ ایک آیت پڑھتی جا رہی تھی، اس کے آنسو بہتے جا رہے، لگتا تھا آج پہلی بار اس آیت کا ترجمہ پڑھ رہی ہے۔ اس کی ایک آیت اس کے دل کو سکون بخش رہی تھی، حوصلہ دے رہی تھی، جیسے اسے ابھی گمراہی سے نجات ملی ہو، صراط مستقیم کی روشنی ملی ہو، اور اس روشنی کے سائے میں اپنے راستہ تلاش کر کے منزل جانو کامز ہوئی۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ ہے ہمارے لیے، اس کا ایک ایک حرف ہمارے لیے بخشش کا سبب ہے اور رہنمائی کا دلیل ہے۔ اس کے ایک ایک لفظ پینکی کی راز پوشیدہ ہیں، یہ اپنے پڑھنے والے کو نہ صرف تسلی بخشتی ہیں بلکہ یہ ہمارے ہر معاملے میں رہنمائی بھی کرتی ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جسے اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے بھیجا ہے، جس میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ قرآن کریم کی آیت بے ضمیری سے پردہ کر لیتی ہیں، اور جیسے ہی اس نے سجدے میں سر رکھا اس کی ہچکیاں بند ہو گئی، وہ تجے دل سے اپنے رب کے حضور اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہی تھی۔ سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ پاک ہے پروردگار سب سے اعلیٰ، یا اللہ آپ ہی سب سے پاک اور اعلیٰ ہو، آپ ہی عبادت کے لائق ہو، اور آپ ہی گناہ معاف کروانے والے ہو، توبہ قبول فرمانے والے ہو۔
मैं अपने गुनाहों पर बहुत शर्मिंदा हूँ, आपसे माफ़ी की तलबगार हूँ। मेरे गुनाह बख्श दें, मुझे माफ़ फरमा दें। अगर आप मेरे गुनाह माफ़ नहीं करेंगे तो कौन है जो मुझे माफ़ फरमाएगा? मेरा आपके सिवा कोई नहीं। मुझे माफ़ फरमा दें, मुझे बख्श दें, मुझे सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता करें। सलाम फेरने के बाद दुआ के लिए हाथ उठाई हुई थी, लेकिन खामोशी कोई लफ्ज़ इसकी ज़बान से अदा नहीं पा रहा था। बस आंसू बह रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे इसने सारी दुआएं नमाज में ही मांग ली हों, जैसे वो अपने रब इज़्ज़त की बारगाह में अपनी कोताही की माफ़ी मिलने के इंतज़ार कर रही हो। इसकी आंसू ऐसे गुनाहों से धोकर पाक कर रहे हैं। या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, मैंने एक नामहरम को अपने दिल में जगह दी, इससे मोहब्बत की, इससे ऐसा रिश्ता बनाया जो मेरे परवरदिगार को नहीं पसंद। जो काम अल्लाह ताला ने मना किया वो मैं मुझसे हो गया। मैं हराम रिश्ते में मोहब्बत तलाश की। या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा और हिदायत अता फरमा हराम रिश्ते और हराम कामों से। मुझे हलाल रिश्ता अता फरमा और इनमें बरकत अता फरमा। जो तेरी पसंद है इसे मेरी पसंद बना ले, जो आपने मेरे लिए पसंद फरमाया इसे मेरे महरम बना दे। मुझे गुमराह होने से बचा, मैं परवरदिगार आमीन इलाही आमीन या रब्बिल आलमीन। जब वह नमाज से फारिग हुई तो इंतहाई खुशगवार महसूस कर रही थी, इतना हल्का फुल्का जैसे इस पर से पता नहीं कितना बोझ उतर गया है। इसने किचन का रुख किया, अपने कामों में मसरूफ हो गई। आज इसे यूनिवर्सिटी भी जाना था, लेकिन पिछले कई दिन से वो गायब थी। जब वो क्लास में दाखिल हुई, आदर्श की नजर बाजरा पड़ी। इसने काले लिबास से तन किया हुआ था, आंखें रोने की शिद्दत से लाल थी, आंखों की सुर्खी कम करने के लिए काजल भरा हुआ था। इसकी हालत देखकर आदर्श का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया। दोनों की नजरें मिली। आदर्श के सवाल पूछती नजरों को इसने दिल में ही जवाब दिया। आंखें रोने की शिद्दत से लाल थी। मलाल में, मगर इतना मलाल थोड़ी है, बस अपने वास्ते फिक्रमंद हैं लोग। यहाँ किसी को किसी का ख्याल थोड़ी है। परों को काट दिया और उनसे पहले ये खौफ हिजरत है, शौक विसाल थोड़ी है। मज़ा तो जब है हार के भी हंसते रहो, हमेशा जीतना जाना कमाल थोड़ी है। लगानी पड़ती है डुबकी उबरने से पहले, गुरूब होने का मतलब जवाल थोड़ी है। और भी गम है ज़माने में मुझे, बस एक तेरा मलाल थोड़ी है। बाजरा नजरें चुराते हुए अपनी सीट पर जा बैठी, जैसे सब कुछ नॉर्मल है। इसके बाद इसने एक बार भी आदर्श की तरफ नजर उठाकर नहीं देखा। लेक्चर खत्म होने के बाद सब जा चुके थे और बाकी लोग भी जाने लगे। आदर्श, माविया, बादरा, माहम क्लास में बैठे अपने ग्रुप के असाइनमेंट मुकम्मल कर रहे थे, जो कि बादरा की गैर हाजिरी की वजह से मुकम्मल नहीं हो सके। सब लोग जा चुके थे। 1 घंटे के अंदर इन लोगों ने अपना काम मुकम्मल कर लिया, लेकिन काम के दौरान किसी ने भी कोई ज़ाती बात नहीं की। जैसे इन लोगों का काम खत्म हुआ, बादरा माहम जाने के लिए खड़ी होगी। माविया ने बादरा को रोककर कहा, मैंने और माहम ने यह सोचा है कि तुम दोनों एक बार अकेले में बात करनी चाहिए। बादरा ने कहा, नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत है बाजला, माहम ने कहा, एक बार बात करके देख लो। एक गलतफहमी के पीछे अपना रिश्ता खराब नहीं करो। या तुम लोग क्यों बिला वजह इसके पीछे पड़े हो? अगर वो बात नहीं करना चाहती तो उसकी मर्जी। आदर्श बैठे बैठे बोलने लगा, आदर्श तो ढंग से बात कर ले, जब तक हम लोग बाहर जा रहे हैं। ये कहकर वो दोनों बाहर चले गए। बोलो क्या बोल रहे हैं? बादरा ने कुर्सी पर से वापस बैठते हुए कहा, मुझे बोल रही है। आदर्श ने नादान बनते हुए कहा, हाँ जाहिर सी बात है, यहाँ तुम ही हो, तुमसे बात करूंगी। दोबारा से तो बात करने से रही। तुमने कुछ बोलने के लायक छोड़े है मुझे? क्यों, क्या हो गया ऐसे कि तुम बोल सकते हो? बादल ने इसी के अंदाज में जवाब दिया, तुमने सबके सामने मेरे गिरबान पकड़ मेरी बेइज्जती की। इस तरह तुम्हें किसी के सामने हाथ जोड़कर मुझसे माफ़ी मांगनी पड़ेगी, तब ही हमारे दरमियान सब कुछ ठीक होगा। किसने कहा तुम्हें कि मैं सब ठीक करने की ख्वाहिशमंद हूँ? ये तुम्हारी खुशफहमी है कि मैं तुमसे माफ़ी मांगूंगी। जब बड़ी महफिल में हानिया मेरी इज्जत उछला रही थी, तुम क्यों नहीं बोले? मैंने तुम्हारे बारे में कुछ नहीं बोला, लेकिन सुन तो रहे थे ना। तुम इस वक्त सबको सच्चाई क्यों नहीं बताई कि बादशाह मेरे पीछे नहीं आई थी? मैं खुद इसके इश्क में दीवाना हुआ था। मेरे सामने ये हाल था तो मेरे पीठ पीछे ना जाने किन किन इनकलाब से नवाजा जाया होगा मुझे, और तुम यूं ही बैठे सुनते रहते होगे। जो इंसान मेरी इज्जत नहीं करता वो मोहब्बत की खाक करेगा? इतने सालों से मैं तुम्हारी इज्जत ही कर रहा था। इज्जत कर नहीं रहे थे, सिर्फ इज्जत करने का ड्रामा कर रहे थे। अगर ऐसा होता तो फिर ऐसा ही समझो। तुमने मेरी कौन सी इज्जत रख ली? जब कल मैंने तुम्हें बुलवाया तो क्यों नहीं आई? तुम्हें आना चाहिए था। कितना कुछ इंतजाम करके रखा था मैंने, कितने लोगों ने के सामने मेरी बेइज्जती हुई। तुम्हें इस बात का अंदाजा भी नहीं। मैंने तुम्हें बताया था कि घर में इमरजेंसी हो गई थी, दादी को अस्पताल लेके जा रहे थे, लेकिन तुम्हें सब्र ही कहाँ था। तुम झूठ बोल रही हो, तुम मेरे साथ जाना ही नहीं चाहती। मुझे तुम पर एतबार नहीं था। तुम मैं मावी के साथ जा सकती हो अकेले, किसी और के साथ रेस्टोरेंट में जा सकती हो, लेकिन मेरे साथ जाने में तुम्हें असूल याद आ जाते हैं। तुमसे झूठ क्यों बोलूंगी? मुझे क्या जरूरत पड़ी है कि मैं तुमसे झूठ बोलूं? तुम माविया के साथ गई थी, हाँ कि नहीं? गई थी, लेकिन इसके रिश्ता लेकर। लेकिन वेकन छोड़ो, रेस्टोरेंट में भी गई थी, किसके साथ गई थी? वो मेरा कजन है। तो तुम किसके साथ भी जा सकती हो, लेकिन मेरे साथ नहीं। क्यों क्यों तुम्हें मुझ पर एतबार, भरोसा और यकीन नहीं? तुम्हें एक आवारा बदमाश गुंडा लगता हो ना। बात एतवार की नहीं है, बात सोच की है। जो तुम मेरे बारे में सोचते हो ऐसे वो लोग नहीं सोचते।
جس نظر سے تم دیکھتے ہو وہ نہیں دیکھتے، جیسے جذبات تمہارے لیے ہیں ان لوگوں کے نہیں ہیں۔ تمہیں لگتا ہے میں بہک جاؤں گا؟ اتنا کمزور سمجھ رکھا ہے تم نے۔ بہکنے میں دیر نہیں لگتی ادرش، جہاں ایک مرد اور عورت اکیلے ہوں تیسرا شیطان ہوتے ہیں۔ بات گھماؤ نہیں بازلا، بات صرف اتنی ہے تمہیں مجھ پر بھروسہ نہیں ہے۔ ادرش نے ٹیبل پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا تو کھڑا ہوا۔ میں باتوں کو گھما نہیں رہی، جو بات ہے وہی بتا رہی ہوں۔ تمہیں یقین کرنا ہے کرو، نہیں کرنا نہیں کرو، اور میری جان چھوڑو۔ بازلا بول کر رکی نہیں جانے لگی۔ ادرش کا بازلا کا بازو زور سے پکڑا اور اسے اتنی زور سے دیوار کے ساتھ دھکا دیا، بازلا دیوار کے ساتھ جا لگی، ساتھ ہی اس کی چیخ بھی نکل گئی۔ بازلا کا بازو ادرش نے اتنی طاقت سے پکڑا ہوا تھا کہ اس کی انگلیاں بازو میں گھس کی، تکلیف کی شدت کی آنسو بہنے لگے، لیکن ادرش کو کہاں پرواہ تھی۔ ابھی میری بات ختم نہیں ہو، تم نہیں نے اسے جانے کا سوچا بھی کیسے؟ ایک بات کان کھول کر سن لو، شادی چاہے میری کسی سے بھی ہو جائے، میں تمہیں کبھی کسی اور کو ہونے نہیں دوں گا۔ تمہیں ہر حال میں میرا ہی ہونا پڑے گا، چاہے اس کے لیے تمہیں ساری عمر ہی کوئی نہ میرا انتظار کرنا پڑے۔ چیخ سن کر باہر کھڑے ماویہ اور ماہم جلدی سے کلاس میں داخل ہوئے۔ ان دونوں نے جب یہ منظر دیکھا تو ان کے ہوش اڑ گئے۔ ماویہ نے دوڑتے ہوئے آیا اور ادرش کے ہاتھ سے بازلا کا بازو چھڑایا۔ کیا کر رہا ہے ادرش؟ تیرا دماغ تو ٹھکانے پر ہے نا؟ ماویہ نے چیخ کر کہا۔ ہاں ٹھکانے پر ہے میرا دماغ، میں ایسا کچھ نہیں کر رہا جیسا سوچ رہا ہے، میں بس اس کو اپنی بات سمجھا رہا ہوں تاکہ اپنے دماغ میں اچھی طرح سے بٹھا لے۔ ادرش نے ماویہ سے ذرا اونچی آواز میں کہا۔ یہ کون سا طریقہ ہے ادرش بات کرنے کا؟ ماہم بھی بیچ میں بولے بغیر نہیں رہ سکی۔ بازلا کی آنکھیں دیکھ کر اس نے بھی برداشت نہیں ہوا۔ اتنی دیر میں بازلا کی حالت تھوڑی سنبھل گئی تو بازلا نے چیختے ہوئے کہا، میری بات بھی کان کھول کے سن لو ادرش غازی، اللہ تعالیٰ کو غرور کرنے والے انسان پسند نہیں، غرور کا سر ہمیشہ نیچے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی ظلم کرنے والے ظالم کو کامیاب نہیں ہونے دیتا۔ نہ ہی میں تمہاری زرد خرید غلام نہیں ہوں، نہ ہی میں تمہارے باپ کی ملکیت ہوں۔ جب تمہاری مرضی چاہے گی مجھے استعمال کرو گے، جب تمہارا دل کرے گا چھوڑ دو گے۔ میں بھی ایک انسان ہوں جس کے اپنے احساسات جذبات ہوتے ہیں، مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے، لیکن تمہارے جیسے بے حس کو کیا پتہ احساس کیا ہوتے ہیں؟ تمہیں بس یہ اپنا پتہ ہے کہ تمہیں کیا چاہیے۔ تمہاری اسی پاگل پن کی وجہ سے میں کبھی تم پر بھروسہ نہیں کر سکی۔ ہاں نہیں ہے مجھے تم پر اعتبار، کیونکہ تم اس کے قابل ہی نہیں ہو۔ آج میں تمہارے سامنے اس بات کا اعتراف کرتی ہوں، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کہ میں بازلا آفریدی تمہاری بغیر محبت کی بغیر مر جاؤں گی۔ یہ ساری عمر تمہارا انتظار کروں گی، یہ وقت تمہیں بتائے گا کہ کون کس کا ہوتا ہے اور کون کس کو کھوتا ہے۔ ماویہ ہاتھ چھوڑا میرا، میں ابھی اس کو بتا دیتا ہوں کہ کون کس کا ہے اور میں اس وقت کا انتظار کرنا۔ ادرش پاگل نہ ہو، کیوں یونیورسٹی میں تماشا بنوائے گا؟ اپنا نہیں تو اپنے باپ کی ریپوٹیشن کا سوچ، کتنی عزت ہے ان کی، کیوں حق میں بلانے پر تلا ہوا ہے؟ ویسے بھی تو نے مجھ سے وعدے کیا تھا بازلا کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، تو تیرے وعدے کی وجہ سے ہی ماویہ ابھی تک یہ ہے صحیح سلامت ہے، ورنہ میں اس کا حشر کرتا یہ اتنا بولنے کے قابل نہ رہتی۔ میں تم سے ڈر جاؤں گی، یہ تمہارے بول ہے ادرش غازی؟ مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات پر پورا بھروسہ ہے، وہ کسی بے گناہ کے ساتھ کبھی کچھ برا نہیں ہونے دیتا۔ بازلا تم جاؤ یہاں سے پلیز، ماہم بازلا کو یہاں سے لے جاؤ، ورنہ بات سمجھنے کے بجائے بگڑتی چلی جائے گی۔ مجھے بائی مانتی ہو نا؟ شاباش، اس وقت یہاں سے چلی جاؤ۔ ماہم بازلا کا ہاتھ پکڑ کر کلاس سے باہر لے گئی۔ راستے میں ہانیہ کا سامنا ہوا تو بازلا نے بغیر تحسس قدم بڑھائے آگے بڑھ گئی، لیکن ہانیہ نے پیچھے سے آواز دے کر بازلا کو روک لیا۔ بازلا اتنی میں کیا جلدی، میری بات تو سنتی جاؤ۔ ہانیہ جلدی سے آگے بڑھ گئی۔ دیکھو ہانیہ، تمہاری بکواس سننے کا میرا کوئی موڈ نہیں، اس لیے بولنا سوچ سمجھ کر بولنا، ورنہ نتائج کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ بازلا نے کھڑی کھڑی سنا رہے، رے ڈیئر تم تو غصے ہی ہوگی، میں تو بس تمہیں اپنی منگنی کی دعوت دے رہی تھی، جو کہ اس اتوار کو ہے ادرش غازی کے ساتھ۔ ہانی نے کارڈ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ ہاں جا، بازلا نے کچھ کہنا چاہا لیکن ماہم نے جلدی سے کارڈ ہاتھ میں لے لیا اور ہانی کو مبارکباد دی۔ چلو بازلا جلدی کرو، ہمیں جانا ہے۔ ماہم بازلا کا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھ گئی۔ پیچھے ہانی اور اس کی دوستیں کھڑی ہنس رہی تھی۔ بڑی آئی مجھے بولنے والی کے موڈ نہیں۔ بازلا نے تھوڑی دور جا کر ماہم کے ہاتھ سے کارڈ پاس پڑے کوڑے دان میں پھینک دیا اور وہ دونوں سیدھے یونیورسٹی باہر نکل چلے گی۔ ہانی اور اس کی دوستوں کا منہ کھلا کھلا رہ گیا۔ ابھی وہ دونوں بس اسٹاپ پر کھڑے بس کا انتظار کرتے جب بازلا کا موبائل فون پر کال آنے لگی۔ بازلا نے اسکرین پر دیکھا تو نمبر انجان تھا۔ ماہم نے پوچھا کسی کال ہے؟ پتہ نہیں کسی کال ہے، نمبر تو نیو ہے، دیکھتی ہوں۔ بازلا نے کہا السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، مجھے بازلا سے بات کرنی ہے، لیکن آپ کون؟ بازلا نے کہا میں زوار بات کر رہا ہوں۔ بازلا اور زوار بھائی کیسے ہیں آپ؟ سب خیریت ہے؟ آج اس وقت دوسرے نمبر سے کس نے فون کر لیا؟ ہاں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے سب ٹھیک ہے۔ کیا تم مجھ سے ابھی مل سکتی ہو؟ کیا بول رہے ہیں آپ؟ سنائی نہیں دے رہا کیا بول رہا ہوں؟ ابھی مل سکتی ہوں، اس سے ضروری بات کرنی ہے مجھے تم سے۔ آپ مذاق کر رہے ہیں؟ ارے نہیں بابا، آپ پاکستان کب آئے جو مجھ سے ملنے ہیں؟ رات میں ہی آیا ہوں۔
सब बताओ, पहले तुम मिलो तो सही। अभी हम यूनिवर्सिटी के बाहर बस स्टॉप पर खड़े हैं, आप आ जाएं, पिक कर लें। अच्छा ठीक है, मैं बस 20 मिनट के अंदर आता हूँ, लेकिन तुम अभी अपने घर में किसी को मेरे आने की इत्तला नहीं देना। अच्छा ठीक है, हम आपका इंतजार कर रहे हैं। 20 मिनट के बाद ही जवार गाड़ी के लेकर आ चुका था। घर ने कार में बैठ की, बादला आगे और माहम पीछे। पहले जवार ने माहम को इसके घर ड्रॉप किया, फिर बादला को लेकर रेस्टोरेंट चला गया। बादल ने कुर्सी बैठते हुए बोला, आप सबकी क्या जरूरत थी? बात ही तो करनी थी, हम कार में बैठ कर सकते थे। तुम आराम से बैठो और पहले ये बताओ क्या खाओगे? वैसे भी खाने का वक्त है और तुम्हें भूख भी लगी होगी। कुछ भी मांग लें जो आपका दिल कर रहे हैं। बस अब इतना सस्पेंस ना फैलाएं, वो सीधी तरह से बात बताएं। अच्छा बताता हूँ। पहले जवान ने वेटर को बुलाकर ऑर्डर बुक करवाया और इसके जाने का इंतजार करने लगा। जब वो चला गया, जवान ने बात शुरू की। बादल देखो, जो मैं भी बोलने जा रहा हूँ ना, प्लीज प्लीज ऐसे दिल पर मत लेना। वो दिमाग से इसका फैसला करना, पहले कि वो जो आ रहे हैं सीधी तरह बोले क्या बोलना है। पहले बताओ तो, मुझे पसंद तो नहीं करती ना, और ना ही मुझसे शादी करने में दिलचस्पी रखती हो। हाँ, ये तो आप मुझसे किस तरह के सवाल पूछ रहे हैं? तभी तो ठीक है ना आपकी। बाजरा बोलकर फौरन उठने लगी। एक तो तुम्हारी यही मसला है, तुम पूरी बात सुने बगैर ही भड़कती हो। बैठो तो सही, देखो सब लोग हमारी तरफ ही देख रहे हैं। बाजरा बैठ के जल्दी जल्दी बोलने जो भी बोलना है। पहले मेरे सवाल का जवाब दो। अगर पसंद करने लगी हो तो भी बता सकती हो। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। तो ज्यादा खुश फहमी के शिकार होने की जरूरत नहीं। चलो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, तुम्हारी तरफ से कोई मसला नहीं होगा। अब बस अम्मी को मनाना है। आप क्यों? क्यों आप क्या बाहर शादी वगैरह करके तो नहीं आ गए? हाय पप्पा बेचारी की कितने अरमान थे आपको शादी की के आपके तो दिल तोड़ दिया इनके। हाय बादल ने अफसोस का इजहार किया। कोई दिल नहीं तोड़ा मैंने, अभी शादी कहाँ की है, सिर्फ अपनी पसंद बताई है जिस पर ही वो नाराज हो गई हैं। तुम मेरी मदद करो ना इन्हें मनाने में, मुझे यकीन है वो तुम्हारी बात कभी नहीं रद्द करेंगे। प्लीज बादला। जवार ने मेरी समाजत की। बादलों को यकीन नहीं आ रहा था इसकी दवाएं क्यों ना गलाएंगी और जवार खुद शादी से मना कर देगा। दिल ही दिन में इसने शुक्र अदा किया। आदर्श से धोखा खाकर अपने आप को जवार के रहम करम पर नहीं छोड़ सकती थी। ये फुर्सत तो कर चुकी थी, लेकिन इसे नहीं मालूम था कि सब कुछ इतना आसान हो जाएगा। जवान ने चुटकी बजाकर बाजा को ख्यालों की दुनिया से हकीकत में लाया। इन सोचा में गुम हो नहीं करोगी मेरी मदद? करूंगी, लेकिन ये तो बताएं कौन होगा। मैं बताता हूँ, लेकिन तुम प्लीज गुस्सा नहीं होना। भाई मैं क्यों गुस्सा होंगी? आपकी मर्जी, आप जिसको भी पसंद करें। बादल ने बेजारी से कहा। बिस्मा नाम है इसका। बादल के कान खड़े हो गए। कौन बिस्मा? अपनी बिस्मा तुम्हारी बहन। जवान ने गोया बादल के सर पर धमाका किया। आपका दिमाग ठिकाने पर है क्या और फल बढ़ रहे जा रहे हैं? अगर ये मजाक का तो नहायत ही घटिया मजाक है। अगर ये सच तो है तो आपको अपने दिमाग का इलाज जरूरत है। बादल देखो तुम्हारा गुस्सा जायद है, लेकिन प्लीज ठंडे दिमाग से मेरी बात सुनो। मैं और बिस्मा वाकई एक दूसरे को पसंद करते हैं और मोहब्बत भी करते हैं, शादी भी करना चाहते हैं। बिस्मा तो बच्ची है, बाहर जाने की ख्वाहिश में बह सकती है। आप तो जानते हैं इसे कितना शौक है बाहर जाने का, और जैसे मैं आपकी मोहब्बतों के बारे में जानती नहीं। आप मुझे ऐसे बता रहे हैं बचपन से आज तक आपको कोई 15-20 बार तो मोहब्बत होगी है, ये वही जो मेरे इल्म में है। इसके अलावा भी आपको कितनी अफेयर हैं। आप खुद कितने रंगीन मिजाज हैं, ये बात आप मुझसे बेहतर जानते हैं। यही वजह कि आप हवाले मंसूब रहने के बावजूद मुझे आप कभी पसंद नहीं आए। तो अब आपको अपनी बहन के लिए पसंद कर सकती हूँ। आप बिला वजह अपना और मेरा वक्त ज़ाया कर रहे हैं। पता है, तुम चाहो तो मेरी कसम ले लो, मैं इस बार बहुत सीरियस हूँ। मैं वाकई बिस्मा से शादी करना चाहता हूँ। बचपन से आज तक मैंने कभी तुमसे झूठ नहीं बोला और ना किसी अफेयर के बारे में छुपाया, क्योंकि मैं शुरू से अम्मा की पसंद जानता था और मैं तुम्हें भी जानता था कि तुम किस नेचर की हो, इसलिए तुम्हें सब बताता रहा कि तुम्हें मेरे बारे में फैसला करने में आसानी हो। हम दोनों की पसंद आदत सब कुछ मुख्तलिफ है, ऐसे हम जिंदगी नहीं गुजार सकते। लेकिन मेरी और बिस्मा की आदतें और पसंद सब एक जैसी है। प्लीज़ तुम मामू को राज़ी कर लो और मामू को भी प्लीज़ प्लीज़ बाजना। लेकिन इससे पहले मैं बिस्मा से बात करके तुम्हारी सब बातों की तस्दीक करना चाहूंगी। इसके बाद पापा से बात करेंगी, तो अभी बात कर लो ना बिस्मा से। जवान ने मशवरा दिया। घर जाके कर लूंगी, बाद में किसी से बात की जल्दी है आपको? हमारे पास वक्त नहीं, कल ही अम्मी तुम्हारे हाथ मांगने आने वाली हैं और कल ही वो सब फाइनल कर देंगी, और इतनी गुस्से में हैं। जब मैंने इन्हें ये बताया सब कुछ इन्हीं की वजह से, मैं 1 महीने पहले भी आ गया हूँ। सब काम छोड़कर बिस्मा ने अलग मुझे परेशान कर रखे। वो कहती है अगर बादलों को जरा भी दुख हुआ हुआ है तो वो कभी ये रिश्ता नहीं करेगी। मैं अभी बिस्मा को फोन करता हूँ, तुम सब सुन लेना। जवान ने बोलते साथ ही बिस्मा का नंबर डायल किया और स्पीकर पर ले लिया। दूसरी बेल पर ही फोन रिसीव किया। शाम करने बाद जवान ने बात शुरू की। बिस्मा तुम मुझे साफ साफ बता दो, क्या तुम मुझसे मोहब्बत करती हो, शादी करना चाहती हो कि मैं अम्मी से बात करूँ? थोड़ी देर खामोशी छाई रही। बोलो बिस्मा, जवान ने दोबारा कहा। ये सच है जवार कि मैं आपसे मोहब्बत करने लगी हूँ और आपसे शादी भी करना चाहती हूँ। मुझे नहीं पता चला ये कब कैसे हुआ।
لیکن اس سب کے باوجود میں آپ ہی کے حوالے سے بہت شرمندہ ہوں۔ جب انہیں یہ پتہ چلے گا کتنا دکھ پہنچے گا انہیں اور میری وجہ سے انہیں کوئی دکھ پہنچا ہے، میں کبھی برداشت نہیں کروں گی۔ ان کے لیے تو اگر میں اپنی محبت سے دستبردار ہونا پڑے تو میں پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اور کچھ کہنا ہے یا بس؟ زبان نے کال کاٹ کر کرنے سے پہلے پوچھا۔ بس مجھے اور کچھ نہیں کہنا، اللہ حافظ۔ بسما نے خود ہی کال کاٹ دی۔ ہاں جی، اب بتا بادلہ، کیا سوچا آپ نے؟ بسما کی باتیں سن کر بادلہ حیران ہو رہی تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی چھوٹی سی بہن اس کے لیے اتنا سوچ سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، میں پاپا سے بات کر لیتی ہوں، لیکن میری کچھ شرائط ہیں، اگر تمہیں وہ منظور ہو تو۔ بادلہ نے اپنا جواب بتایا۔ مجھے آپ کی تمام شرطیں منظور ہیں، ایسے نہیں زواروائی لکھ کر دیں تاکہ مجھے تسلی ہے کہ اپنی بہن کا ہاتھ کسی بھروسے مند شخص کے ہاتھ میں دے رہی ہوں۔ ٹھیک ہے جی، یہ بھی منظور ہے، بتاؤ کہاں لکھ کر دینا ہے؟ زبان نے جیسے ہار مانتی ہوئے کہا۔ بادل نے فوراً اپنا رجسٹر پین زبان کی طرف بڑھایا۔ زبان نے حیرت سے آنکھیں کھولی۔ کیا واقعی بادل تم لکھوا رہی ہو؟ ایسا تو بسما نے بھی کبھی نہیں کہا۔ جی بالکل، یہ کوئی مذاق تو نہیں ہے ہو رہا؟ اچھا بتاؤ کہ لکھنا ہے؟ لکھیں۔ میں زوار خان یہ عہد کرتا ہوں کہ بسما فدی سے نکاح کے بعد کسی اور لڑکی کے بارے میں سوچوں گا بھی نہیں۔ ڈن، لکھ دیا۔ بسما کا کبھی دکھ نہیں دوں گا، زندگی کے ہر اچھے برے وقت میں اس کا ساتھ دوں گا۔ ڈن۔ بسما آنکھوں میں کبھی آنسو نہیں آنے دوں گا۔ ڈن۔ اس کی غلطیوں میں غصہ نہیں کروں گا بلکہ پیار سے سمجھاؤں گا۔ ڈن۔ گھر جانے سے کبھی نہیں روکوں گا جب اس کا دل کرے گا۔ ڈن۔ مگر اماں کی اجازت سے جانا ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور کچھ؟ ہاں جی، ایک لاسٹ شرط رہ گئی ہے۔ اچھا، وہ بھی لکھوا دیں۔ میں اپنے اور بسما کے کپڑے خود پریس کروں گا۔ زوار کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ یہ کچھ زیادہ نہیں ہو رہا بادلہ؟ تو بادلہ زور زور سے ہنسنے لگی۔ آج کتنے دن بعد وہ کھل کے ہنسی تھی، یہ شاید اسے بھی یاد نہیں تھا۔ ڈالو مذاق بیٹا، آج ہمارا دن ہے، کبھی تو اونٹ پہاڑ کے نیچے آئے گا۔ یقین مانو زوار، یہ لاسٹ شرط میں نے تمہارے فائدے کے لیے رکھی تھی۔ بس ماں کبھی کپڑے پریس صحیح طریقے سے نہیں کرتی، ہمیشہ جلا دیتی ہے، اس سے تمہارا ہی نقصان ہوگا۔ تو میں تو بس تمہیں نقصان سے بچا رہی تھی۔ سب سمجھتا ہوں میں میڈم، کون کس کا فائدہ جاتا ہے؟ ہم تو ہیں ہی ستیلے، سکی تو بس بہن ہے۔ ایک شرط جو اپنے بھائی کے حق میں لکھوائی ہے، بادل نے اور زور سے کہہ لگایا۔ آپ کے لیے تو میں پپا سے بات کروں گی، احسان عظیم ہوگا آپ کو، اور بات کروں گی نہیں، آپ میرے ساتھ ابھی چلو گھر۔ لنچ کرنے کے بعد زوار نے کہا۔ جیسے آپ کی مرضی زوار بھائی۔ بادلہ اپنے مستقبل سے بالکل انجان اپنی بہن کی خوشیوں پر نچھاور ہوتے جا رہی تھی۔ گھر کے باہر گاڑی روکتے ہوئے زوار نے کہا۔ تم اندر چلو، میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں، جب تک تم اماں سے بات کر لینا۔ ٹھیک ہے، بادلہ نے کہا اور اندر چلیں گی۔ پھوپھو کہاں ہیں آپ؟ بادلہ آواز دیتے ہوئے کمرے میں دیکھتی جا رہی تھی، لیکن پھوپھو کچن میں کھانے بنانے میں اتنی مصروف تھی کہ بادلہ کی آواز نہیں سن سکی۔ بادل نے اپنا بیگ اور رجسٹر میز پر رکھا اور دبے قدم جا کر پھوپھو کی آنکھوں پر ہاتھ رکھا۔ سرینا بیگم اچانک آفت پر چونکی۔ کون ہے؟ بادل نے کوئی جواب نہیں دیا، نہ آنکھوں پر سے ہاتھ ہٹایا۔ سرینا خاموشی سے بادل کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ پھیرا اور پہچان کر بول اٹھی۔ بادلہ میری بچی۔ کیا پھوپھو تھوڑی دیر تک سسپینس رہنے دیتی؟ بادل نے اپنے ہاتھ پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ ارے بیٹا، ہم تو اپنی بچی کو اس کی خوشبو سے پہچان لیتے ہیں، اتنی دیر میں ہم آپ کی خوشی کے لیے خاموش رہیں؟ جانتی ہوں، بادل نے خفا ہوتے ہوئے کرسی پر بیٹھ گئی۔ کیا کھانا پسند کریں گی؟ ہماری شہزادی ہے، زرینہ نے پیار سے بادل کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا۔ پھوپھو آپ تو جانتی ہیں میری پسند۔ بالکل، تبھی تو آج میں بیف پلاؤ بنا رہی ہوں اپنی شہزادی کے لیے۔ بہت بہت شکریہ پھوپھو۔ ایسے شہزادی آج پھوپھو کے گھر کا راستہ کیسے بھول گئی؟ کیوں، کیا میں بغیر وجہ کے اپنے پھوپھو کے گھر نہیں آ سکتی؟ سو بسم اللہ، آ سکتی ہے، کیوں نہیں؟ آج میرا بڑا دل تھا، آپ سے ملنے کا سمے آ گئی۔ سرینا نے غور سے بادل کے چہرے کا جائزہ لینا چاہا تو بادل فوراً اٹھ کر فریج میں پانی نکالنے لگی۔ بادل نے جیسے ہی فریج کا کھولا، سامنے کباب کی ٹرے رکھی تھی اور ساتھ کھیر کا پیالہ۔ بادل کا منہ سے بے ساختہ نکلا۔ واہ بھائی واہ، آج تو ساری چیزیں میری پسندیدہ بنی ہیں۔ آپ نے کیا جانتی تھی کہ میں آنے والی ہوں؟ ہاں بیٹا، کچھ اندازہ تو ہو گیا تھا مجھے کہ کوئی مہمان ضرور آئے گا۔ اب میری آنکھیں اتنی بھی بڑی نہیں ہیں کہ اپنے ہی بچوں کے چہرے نہ پڑھ سکوں۔ پانی بادل کے حلقے میں ہٹک گیا۔ اس نے جلدی سے گلاس اور بوتل موزے پر رکھو پھوپھو کے گلے لگی۔ پھوپھو آپ غلط سمجھ رہی ہیں، ایسی بات بالکل نہیں ہے، آپ بیٹھیں ادھر، آپ سب کو بتاتی ہوں۔ اس نے ان کا ہاتھ پکڑ کر پاس پڑی کرسی پر بٹھایا اور چولہے کی آنچ آہستہ کر دی۔ بیٹا، آپ جو بولنا چاہتی ہے بولو، بلا وجہ تنبیہ پانے کی ضرورت نہیں۔ پھوپھو آپ ناراض تو نہیں ہوگی؟ پھر میں کیسے بات کروں؟ نہیں، میں ناراض نہیں ہوں، جب اپنا سکہ ہی کھوٹا ہو تو دوسروں کو کیا کہنا؟ پھوپھو آپ مجھے اور میری پسند کو بچپن سے اچھی طرح سے جانتے ہیں، یہ ابھی جانتے ہیں زوار بھائی کس سے کبھی میری پسند نہیں رہے، لیکن صرف اور صرف آپ کی خوشی کا احترام کرتے ہوئے میں نے ہمیشہ آپ کے حقوق کی تعمیل کی ہے، اسی وجہ سے کبھی میں آپ سے بات نہیں کر پائی کہ آپ کا دل دکھے، لیکن آج اب یہ موقع ملا ہے تو میں اپنے آپ کو اپنے دل کی بات بتانا چاہتی ہوں۔ میں نے
زوال کو ہمیشہ بھائی کی نظر سے دیکھا ہے، میرے دل میں ان کے لیے ایسا کوئی خیال نہیں۔ حالانکہ سب جانتے ہوئے بھی ان کے میرے رشتے کے متعلق آپ لوگوں کیا سوچتے ہیں، اس سب کے باوجود میرے دل میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں بن سکی۔ ہاں سمجھ رہی نا کہ آپ ان کی پسند کے لیے ہاں کہہ دیں پلیز میرے لیے۔ مجھے پتہ ہے سب تم کس کی پٹیاں پڑھائی ہوئی پڑھ رہی ہو، سب تمہیں جو اپنے اوپر ڈال رہی ہو نا، یہ سب جانتی ہوں میں۔ نہیں پھوپھو ایسا کچھ نہیں، جانتی ہو تم اس کی پسند کون ہے، جانتی ہوں پھوپھو اس میں حرج ہی کیا ہے، اور میں اپنے بھائی کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ کبھی سوچا ہے تم لوگوں نے؟ پورے خاندان کو پتہ ہے بچپن سے بادلہ کو زوال کے لیے مانگ رکھا ہے میں نے، تبھی آج تک کسی کی ہمت نہیں ہوئی تمہارا رشتہ مانگنے کی، اور آج جب وقت آیا تو بسمہ کو بیاہ کر لے آؤں، پورے زمانے کو باتیں بنانے کا موقع دوں کہ سب پوچھیں گے کیا خرابی تھی بڑی بھتیجی میں، یہ اچانک چھوٹی کے بلا کے بیاہ کے لے آئی۔ سرینا بیگم پھوپھو زمانے کا کام ہے باتیں بنانا، ان کو بنانے دینا۔ ان کی وجہ سے آپ اپنے بچے کو خوشی تو نہ چھینے، میرے پھول جیسی بچی پر سب انگلیاں اٹھائیں گے، یہ میں کبھی برداشت نہیں کروں گی، نہ ہی تمہارے ساتھ کوئی ناانصافی ہونے دوں گی۔ میرا بھائی ایسے کیسے میں اتنا بڑا دکھ دے دوں؟ مجھ سے نہیں ہوگا یہ سب۔ ایسے کہنا جب میں مر جاؤں نا تو کرتا پھر اپنی منمانیاں، اپنے پلو سے آنکھیں رگڑتی ہوئے بولی۔ یا اللہ آپ کیسے سمجھاؤں انہیں، مجھے اکیلا چھوڑ کر خود نہ جانے کہاں بھاگے ہیں۔ بادلہ نے دل میں ہی دہائی دی۔ میری پیاری پھپھو جان دیکھیں زوال بھائی آپ سے کتنا پیار کرتے ہیں، وہ کوئی غلط قدم بھی اٹھا سکتے تھے لیکن انہوں نے آپ کی اور خاندان کی عزت کا کتنا خیال ہے کہ انہوں نے یہ بات سب سے پہلے آپ سے کی، آپ کی رضامندی کا مقدم جانا۔ اور بسمہ وہ بھی تو آپ کی بھتیجی ہے، اس کی خوشی کی آپ کو بالکل خیال نہیں، وہ نہ تو سمجھ ہے۔ اب اس سے یہ غلطی ہو گئی ہے تو آپ اپنا بڑا پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے معاف کر دیں، ویسے کسی کو پسند کرنا اتنا بھی بڑا جرم نہیں۔ پلیز پھوپھو مان جائے نا میری خاطر، مطلب اگر اللہ نے مجھے 2 بیٹے دیے ہوتے نا تو میں ضرور تمہیں اپنی بیٹی بناتی۔ جب تمہیں پیدا ہوئی تب سے ہی میرا خواب تھا تم میرے گھر دلہن بن کے آؤ، کیا کروں بیٹی کی ضد کے آگے مجبور ہوں۔ میری پیاری پھپھو جان مجھے اپنی بیٹی بنانے کے لیے آپ کو کسی بیٹی کی ضرورت نہیں، آپ مجھے ویسے بھی اپنی بیٹی بنا سکتی ہیں۔ ہاں ہاں تم تو میری سب سے پیاری بیٹی ہو۔ اچھا تو پھر میں پکا سمجھوں آپ زوال بھائی کی بات مانے گی نا؟ کیا کروں اب میری بیٹی بول رہی تو انکار کا جواب نہیں بنتا۔ میری پیاری پھپھو، بادلہ ان کے گلے میں ہاتھ ڈالتے ہوئے کہا۔ انہوں نے بھی محبت سے بادلے کے ماتھے پر بوس دیا۔ ابھی اسی وقت زوال کچن میں داخل، کیا بات ہے پھپھو اور بھتیجی میں بہت پیار جکایا جا رہا ہے؟ پھپھو اور بھتیجی کون؟ زوال بھائی آپ دونوں اور کون؟ اب ہم دونوں ماں اور بیٹی ہیں۔ کیسے؟ زوال نے حیران ہو دیکھا۔ بھائی پھپھو نے اب مجھے اسپیشلی اپنی بیٹی بنا لی ہے، اور اب آپ میرے آفیشلی بھائی، اب مجھے بہن کے ہونے کے سارے اختیارات حاصل ہیں، اب مجھ سے بچ کے رہنا۔ نہ کرے ماما، یہ پہلے ہی میری ناک پھوڑ چکی ہے، اب کیا حال کرے گی؟ زوال نے ماں سے بات کرنے کا بہانہ تلاش کیا لیکن انہوں نے بغیر جواب دیے افسوس سے نظریں ڈال کر منہ پھیر گھما لیا۔ زوال بھائی آپ کی شادی کی ساری رسمیں میں ہی کروں گی اور نک بھی لوں، یاد رکھنا کنجوسی نہ کرنا، ہر آپ کی ایک ہی تو بہن ہے۔ ہاں ہاں ضرور میری پیاری بہن، جتنا تم بولو گی اتنا ہی نیک دوں گا۔ زوال نے پریشان سا بادل کی طرف دیکھا۔ بادل نے آنکھوں کے اشارے سے زوال کو تسلی دیکھنے کے لیے کہا۔ ہلکی پھلکی انداز میں بادل نے ان لوگوں کے ساتھ کھانا کھایا اور واپس گھر کی راہ لی۔ بادل نے گھر میں داخل ہوتے ہی بسمہ سے سوال کیا، بابا گھر آ گئے؟ نہیں ابھی تک تو نہیں آئے۔ بسمہ نے نظریں ٹی وی پر جماتے ہوئے کہا، کھانا کھاؤ گی یا نہ؟ نہیں بسمہ میں بس آرام کروں گی۔ ویسے آج تم نے آنے میں دیر کر دی۔ ہاں مجھے کام تھا تو ہم ماہم کے گھر چلی گئی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے۔ واضح کمرے میں آ گئی، فریش ہونے کے بعد بستر لے گئی لیکن نیند آنکھوں سے کوسن دور تھی۔ اس نے پھپھو کو تو منا لیا لیکن بابا سے کس طرح سے بات کرے گی سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن بات کرنی بہت ضروری ہو گئی تھی۔ یہی سوچتے ہوئے سے نیند آ گئی۔ رات کھانے کے بعد چاچو نے آئس کریم کھانے کا پلان بنا لیا تو سب ان کے ساتھ چلے گئے، لیکن بادل طبیعت خراب ہونے کا بہانہ بنا کے رک گئے اور وہ اور بابا گھر میں اکیلے تھے، یہی بات کرنے کا اچھا موقع تھا۔ بادل اپنے بابا کے لیے چائے بنا کر ان کے کمرے میں چلی آئی۔ واہ بھائی کیا بات ہے ہماری بیٹی کی، اسے کہتے ہیں دل کا دل سے راہ، یہاں ہمارا دل کیا چائے پینے کا، وہاں ہماری بیٹی چائے لے کے چلی آئی۔ شکریہ بیٹا، بابا نے چائے کا گھونٹ پی کر کہا۔ ارے بابا اس میں شکریہ کی بات ہے، آپ مجھے آواز دیتے رہتے، میں اور پہلے لے آتی۔ آواز کی کیا ضرورت ہے بیٹا، جب دل کی آواز سن لی تم نے۔ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، بادلہ نے ادب سے کہا۔ اور بتاؤ یونیورسٹی میں پڑھائی کیسے جا رہی ہے بیٹا؟ اچھی جا رہی ہے، بس لاسٹ سیمسٹر ہے بابا، اس کے بعد میں آپ کا ہاتھ بٹاؤں گی۔ نہیں جی اس کی کوئی ضرورت نہیں، تمہارے امتحانات کے بعد ہم آپ کی رخصتی کریں گے۔ بابا اتنی بھی کیا جلدی ہے، مجھے نہیں کرنی شادی، میں اپنے بابا کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گی۔ اب ایسا کریں بسمہ کی شادی کر دیں۔ بیٹا بسمہ کی بھی شادی کر دیں گے، بیٹیاں تو ساری ہی پڑھائی ہوتی ہیں، ایک نہ ایک دن سب کو اپنے گھر چھوڑ کے جانا پڑتے ہیں۔ بابا جان
آپ سے ایک بات بولوں، آپ ناراض تو نہیں ہوں گی؟ بادل نے احتیاط بڑھتے ہوئے پوچھا۔ نہ بیٹا، میں کیوں ناراض ہوں گا؟ آپ نے بھی جو بھی پوچھنا ہے کہ نہیں دل کھول کے پوچھے۔ شکریہ بابا۔ وہ بھی پوچھ رہی تھی اگر میں پھپھو کے گھر رشتے سے منع کر دوں تو کیا آپ پھر بھی میرا رشتہ وہیں کریں گے؟ نہیں بیٹا، آپ کی رضامندی بہت ضروری ہے۔ اگر آپ رشتہ نہیں کرنا چاہ رہی تو آپ سے کوئی زبردستی نہیں کی جائے گی، لیکن میں انکار کی وجہ جان سکتا ہوں؟ کیا برائی ہے رشتے میں بابا؟ بظاہر تو کوئی برائی نہیں، لیکن پھپھو نے ان کے بیٹے ہیں نا، لیکن میرا اور میرے زور بھائی کا لائف سٹائل بہت مختلف ہے۔ مجھے لگتا ہے کبھی ان کے ساتھ زندگی میں قدم سے قدم ملا کر نہیں چل سکتی۔ بیٹا، آپ کو کسی نے کچھ کہا ہے تو مجھے بتاؤ، میں دیکھاؤں گا اس کو بھی۔ نہیں بابا، کسی نے کچھ نہیں کہا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، میں آپ کی بات مان لیتا ہوں، اس رشتے سے زرینہ کو منع کر دیتا ہوں، لیکن کیا یہ مناسب ہوگا بیٹی کی خوشی کی خاطر بہن کو برسوں پرانی خواہش کو رد کر دوں، بہن کا دل توڑ دوں؟ نہیں بابا، میں ایسا تو نہیں کہہ رہی۔ اگر پھپھو خود آپ سے بسمہ کے لیے سوال کریں تو کیا آپ ہاں نہیں کہیں گے؟ بیٹا، وہ ایسا کیوں کرے گی؟ اگر وہ ایسا کریں گی تو آپ منع نہیں کریں گے؟ بابا آپ بتائیں نا، تم اتنے یقین کے ساتھ کیسے کہہ سکتی ہو کہ بسمہ کے لیے سوال کرے گی؟ کیا تمہاری اس سلسلے میں کوئی بات ہوئی ہے؟ جی میں آج ان کی گھر گئی تھی تو بات ہوئی تھی۔ کیا بول رہی تھی؟ مجھے صاف صاف بتاؤ۔ بابا ایسے تو کوئی خاص بات نہیں ہے، بس وہ زوار بھائی کی پسند کے بارے میں بتا رہی تھی، وہ ہماری بسمہ کو پسند کرتے ہیں۔ جیسا یہ پھپھو کو پتہ چلا وہ بہت پریشان ہے اور آپ سے شرمندہ بھی ہیں کہ وہ بسمہ کے لیے کیسے سوال کریں، جبکہ میرے لیے وہ آپ سے بات کر چکی ہیں۔ میں نے سمجھا کے آئی ہوں کہ آپ بابا سے بات کر لیں، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ بابا ان کی پریشانی دور کر دیں، ان کو نہیں کریں پلیز، میری آپ سے درخواست ہے، باقی آپ خود بہتر جانتے ہیں۔ تم نے مجھے سوچ میں ڈال دیے بیٹا۔ بابا زیادہ نہیں سوچیں، بس اپنی بہن کو ہاں میں بول دیں، سب کی خوشی اسی میں ہے، اور تمہارے بارے میں جو لوگ سوال کریں گے خاندان بھر کو پتہ ہے۔ بابا خاندان بھر کے ڈر سے، لوگوں کی باتوں کی وجہ سے آپ اپنی بیٹی کو خوشیاں تو نہیں چھین سکتے نا؟ لوگوں کا ڈر نہیں ہے مجھے، لیکن لوگ تم پر یہ سوال اٹھائیں گے، مجھے گوارا نہیں۔ آ جائیں تمہاری پھپھو، پھر سب مل کر ہی فیصلہ کرتے ہیں۔ تم ذرا بسمہ کی بھی مرضی پوچھ کر مجھے کیا کرنا، جاؤ جا کے آرام کر دو، وہ لوگ آئیں گے اور میں خود دروازہ کھول دوں گا، اور زیادہ مت سوچو، تمہاری مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوگا۔ جی شکریہ بابا جان۔ بابا اپنے کمرے میں آ گئی اور کال کر کے ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ زوار میں اس وقت سانس لی اور والدہ کا بہت شکر گزار تھا۔ یوں اس رات کا آغاز بھی خوشی کی خبر سے ہوا۔ والدہ سکون سے نیند کے ہوش میں چلی گئی۔ صبح خیر، اٹھو اعلیٰ، یونیورسٹی نہیں جانا کیا آج تمہیں؟ بسمہ نے بازلہ کو جاگتے ہوئے سوال پوچھا۔ نہیں آج میں یونیورسٹی نہیں جا رہی، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ تم جاؤ کالا، جو جلدی آنا۔ ٹھیک ہے، اپنے خیال رکھنا۔ بسمہ نے پیار سے بازلہ کا ماتھا چومتے کہا۔ بسکو میں جاتے ہیں بازلہ نے کچن سنبھالی۔ آج ایسے بہت سے کام تھے، پھپھو لوگوں نے آنا تھا، پھر سب گھر والوں نے ادھر ہی وہیں کھانا کھانا تھا۔ اس رات کے کھانے کی تیاری کرنی تھی، گھر کی صفائی بھی کرنی تھی۔ ویسے تو یہ سب کام بسمہ کر کے تھے، وہ کالج سے آ کر کام کرتی تھی، لیکن آج وہ اپنی بہن سے کوئی کام نہیں کروانا چاہتی تھی۔ 1 بجے تک بسمہ واپسی ہوئی تو تب تک بازلہ نے کافی حد تک کام مکمل کر لیے، دوپہر کھانا بھی بن چکا تھا۔ بسمہ بہت بڑے غور سے گھر کا جائزہ لے رہی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ اسے کیوں دیکھ رہی ہے بسمہ؟ گھر کو اعلیٰ کوئی آ رہا ہے کیا؟ دن صفائی ستھرائی، نئی بیڈ شیٹ، کشن پردے، اتنا اہتمام کس کے لیے؟ بسمہ پوچھے بغیر نے ہاں پھپھو لوگ آ رہے ہیں نا، زوار بھائی بھی واپس آ گئے ہیں تو آج وہ لوگ ہمارے یہاں ہی رات کا کھانا کھائیں گے، پھر چاچو کی فیملی بھی یہیں ہوگی تو اچھا نہیں لگے گا نا، اس لیے صفائی کر دی میں نے۔ تمہیں یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں آتی تو کر لیتی۔ سب تمہاری تو طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، تم نے ہوا اتنا اہتمام کیا، کسی خاص بات کے لیے آ رہے ہیں کیا وہ لوگ؟ بسمہ نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ کیوں؟ کیا تھوڑی دیر پہلے تو بسمہ کی زوار سے بات ہوئی تھی؟ اس نے سچ کوئی پلان نہیں بتایا، یہ پھپھو کا پلان لگ رہا تھا۔ پتہ نہیں پھپھو کس ارادے سے آ رہی ہیں۔ ہاں بھائی، اب پھپھو کے صاحبزادے تشریف لے آئے ہیں تو پھپھو خاص کام سے ہی ہمارے گھر آئیں گی نا، آخر اتنے سالوں انہوں نے انتظار کیا ہے۔ کن سوچوں میں گم ہو بسمہ؟ فادر نے بسمہ کو سوچوں میں ڈوبا دیکھا تو کہا کچھ نہیں آنا کہ بھابھی پھپھو کسی خاص کام سے آ رہی ہیں؟ ہاں بالکل، بازرہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ایسا کرو بسمہ، کپڑے تبدیل کر لو، پھر بابا بھی آتے ہوں گے، ہم لوگ کھانا کھاتے ہیں۔ تم نے کھانا بنا لیا؟ ہاں جی کھانا بنا لیا، روٹی بھی ڈال دی، بس تم جلدی سے آ جاؤ۔ واہ میری پیاری بہن، بسمہ نے بازلہ کے گلے لگتے ہوئے کہا۔ اچھا بس زیادہ مسکر نہیں لگاؤ، اتنے خوش نہ ہو، ابھی جو بہت کام کروانے ہیں تم نے۔ اچھا بھائی کر دوں گی کام، بسمہ بولتی ہی کمرے میں چلے گی۔ جب بسمہ کمرے میں داخل ہوئی تو اسے حیرت کا ایک اور جھٹکا لگا، سامنے بازلہ کا نیا جوڑا، ساتھ میں میچنگ جویلری، چوڑیاں تقریباً سیٹ کر کے رکھی تھی۔ اتنی پیاری دیکھے سے احساس ہو رہا تھا کہ پھپھو نے ضرور اس سے کوئی ایسی بات کی ہے جس سے آج اس کے چہرے کے رنگ کچھ اور ہی بیان کر رہے ہیں۔ اسے اتنا خوش دیکھ کر اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا کہ وہ انجانے میں کیا کر بیٹھی۔
اس نے جلدی سے زوال کو فون کیا لیکن مسلسل بیل جانے کے باوجود کال ریسیو نہیں کر رہا تھا، جس کی وجہ سے مزید پریشانی میں مبتلا ہو گئی۔ وہ ایسے منع نہیں کر دینا چاہتی تھی کہ کسی کو بھی کچھ نہ بتائے، اس طرح سے اپنی بہن کی خوشی نہیں چھین سکتی۔ جب کال ریسیو نہیں ہو تو غصے میں فون بیڈ پر ٹچک کر واش روم میں گھس گئی۔ اسے بہت رونا آ رہا تھا، غصے کی طبیعت سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ اس نے ٹھنڈے پانی کے خوب چپٹے مارے تاکہ اپنے آپ کو پرسکون کر سکے، جس میں کافی حد تک کامیابی ہوگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ فریش ہو کر باہر آئی، تب تک بابا بھی گھر آ گئے تھے اور بازلا کھانا بھی لگا چکی تھی۔ تینوں نے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا۔ بابا آتے ہوئے بہت سارا پھل فروٹ، بہت کچھ کھانے پینے کی چیزیں لے آئے تھے۔ اتنا سامان دیکھ کر بسما پوچھے بغیر نہیں رہ سکی کہ اتنا سامان کس کے لیے ہے بابا؟ اتنے سارے مہمان آ رہے ہیں تو اور یہ سب سامان بازار نے منگوایا تھا، بابا نے کہا۔ بابا اتنے سارے لوگ کہاں ہیں، گھر والے ہی تو ہیں، یہ لوگ تو آتے ہی رہتے ہیں، پھر آج کچھ زیادہ ہی اہتمام کیا جا رہا ہے۔ ہاں بیٹا، اعتماد کی ضرورت تو ہے، زوال بیٹا اتنے سال بعد واپس آئے ہیں اور وہ کھانے پہ آ رہے ہیں، ہمیں اچھی طرح سے دعوت کرنی چاہیے۔ جی اچھا بابا، کہ کل بسما نے بتا دوں گی۔ کھانے کے بعد بابا واپس چلے گئے۔ بازلا اور بسما کچن میں آ گئی۔ اعلیٰ کیا کام کرنا ہے بتا دو، بسما نے بجدل سے پوچھا۔ ایسا تو کوئی خاص کام نہیں، بس میٹھی میں فروٹ رائفل بنا رہی ہوں، تم یہ فروٹ کاٹ دو۔ کیا واپا کو مسالہ تیار ہے، تم کباب بنا لے دینا۔ میں نے پلاؤ کے لیے یخنی چڑھا دی ہے، گوشت بھی اب تک گل گیا ہے، چاول میں نے اس میں تب ڈالیں گے جب وہ لوگ آ جائیں گے، بس سالن چڑھانا ہے، باقی تیاری ساری کر لی ہے۔ اعلیٰ تم اتنا سب کر کے کیوں خود کو تھکا رہی ہو یار، سب باعث سے بتا سکتے ہیں، بلا وجہ خود کو تھکانا ہے بس۔ کیا ہوا اسما، تمہاری طبیعت ٹھیک ہے، تم خوش نہیں ہو؟ حالانکہ زوال بھائی کے آنے کا سن کر تم بہت خوش ہو جاتی ہو، اتنا کھانا بنا رہی ہو، ساری تمہاری پسند کا ہے، پھر بھی تمہیں اچھا نہیں لگ رہا۔ اعلیٰ ایسی بات نہیں، میں خوش ہوں، مجھے تمہاری فکر ہے، تم اتنا کام کرو گی تو طبیعت خراب ہو جائے گی۔ کوئی نہیں ہوتی میری طبیعت خراب، آج میں اتنا خوش ہوں نا، تو خوشی میں اتنے کام کر لیے پتہ ہی نہ چلا۔ ایسا کرو تم آرام کر لو، مجھے تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ اعلیٰ تم سے باتوں میں کوئی جیت نہیں سکتا، لاؤ کبابوں کو مسالہ میں کباب بناتی ہوں۔ یہ ہوئی نہ بات، چلو جلدی سے ہم دونوں بہنیں سارا کام کر لیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ تمہیں خوش رکھے، بسما نے دل ہی دل میں دعا دی۔ اللہ تعالیٰ تمہارے نصیب بلند کرے، بازلا نے بھی دل ہی دل میں بسما کو دعا دی۔ اور یہاں سے آگے کیا ہو گیا وہ دیکھیں گے ہم اپنی اگلی اور لاسٹ ایپیسوڈ کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔